अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नॉवेल्स नैरेटिव। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि खैर आफियत से होंगे जी। तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपने नॉवल की नेक्स्ट एपिसोड, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक कमेंट और शेयर करना मत भूलें, ठीक है जी। तो चलें बगैर वक्त ज़ाया किए हमारी आज की एपिसोड स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारी आज के एपिसोड में क्या होता है। हो गया रिवाइज? हो गया है तो बुक दे दो, टेस्ट दूँ। रोशनाल जो पिछले 1 घंटे से उसे पढ़ाने के लिए बिठाया हुआ था। जी ये लें। वो उसे अकाउंटिंग्स की बुक थमाते हुए बोली, हालांकि उसे आता कुछ भी नहीं था। चलो चलो पेज निकालो, हरी अप, मैं बोल रहा हूँ। मेक द ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट एंड एडजस्ट द बैलेंस शीट एंट्री। वो उसे क्वेश्चन की एंट्री बोलकर तकरीबन 5 मिनट बाद बेड पर बैठा था, जो झुक कर अब क्वेश्चन कर रही थी। येलो और पिंक कंट्रास्ट के सूट में सर पर नमाजी स्टाइल दुपट्टा किए झुक कर क्वेश्चन करती उसको बहुत प्यारी लग रही थी। वो उसे बगौर देखने लगा, जो उसकी नरमी और इल्तफ़ात मोहब्बत पाकर निखर गई थी, क्योंकि वो उसके बहुत ज़्यादा केयर करने लगा था। लेकिन वो उसे फांसे पर ही रहती थी, कोई फरमाइश नहीं करती, कोई ज़िद नहीं करती थी। वो सख्ती करके उसे पढ़ाता था और इश्नाल पढ़ाई के मामले में उसको कुछ नहीं कहती थी। वो अब भी सोती अपने रूम में थी। वो उसे माफ़ नहीं कर सकी थी, लेकिन ये सोचकर वो उसका मुहाफिज था, वो उसके साथ रह रही थी। इश्नाल, जिसने ट्रेडिंग अकाउंट का ग्रॉस प्रॉफिट बड़ी मुश्किल से निकाला था, कैलकुलेटर ही जवाब दे गया था। उसने 2-3 बार कैलकुलेटर को हाथ पर हल्के से मारा था, पर वो तो इतना ढीठ था कि चलने का नाम ही नहीं ले रहा था। उसने रख कर कैलकुलेटर को अब की बार सोफे के हैंडल पर ज़ोर से मारा था। वो एक बार चला, फिर बंद हो गया। उसने रख कर फिर ज़ोर से दे मारा था। एक दफ़ा दीवार पर मारो, फिर शायद सेट हो जाए और चल भी जाए। रोशनाल जो उसी को देख रहा था, जो दांतों को होंठों में सख्ती से बींचे अपना सारा गुस्सा इस बेचान चीज़ पर निकाल रही थी। उसने बमुश्किल मुस्कुराहट रोककर तंज का तीर दे मारा था। पता नहीं क्यों नहीं चल रहा। उसकी बात पर शर्मिंदा होकर बोली। उसका दिल बहुत खुश था कि अब उसे क्वेश्चन नहीं करना पड़ेगा। वो कैलकुलेटर के ख़राब होने का बहाना बना लेगी और अमाउंट ज़्यादा होने की वजह से बच जाएगी, क्योंकि वो कैलकुलेटर के बगैर सॉल्व नहीं हो सकती थी, और उसके आज इस खड़ूस से जान छूट जाएगी। हाय अल्लाह, इतना अच्छा मुझे क्वेश्चन आता था, मैं कैसे करूँगी। वो मुंह पर उदासी से जाए एक्टिंग करने लगी, लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि एक्टिंग उस पर भारी पड़ जाएगी। ये सैर लो और जल्दी से कैलकुलेट करके दिखाओ। 10 मिनट है तुम्हारे पास। उठकर उसे मोबाइल थमाते हुए बोला। ओनली 10 मिनट्स? वो आंखें खोलकर हैरत से बोली, इतना लॉन्ग क्वेश्चन है, मैं कैसे सॉल्व करूँगी। वो अब की बार तेज़ी से बोली, क्योंकि क्वेश्चन बहुत लॉन्ग था और वो अपने साथ इतनी नाइंसाफ़ी देख नहीं सकती थी। पिछले 1 घंटे से मैं तुम्हें क्वेश्चन करवा रहा हूँ, अब तुम कह रही हो मैं सॉल्व कैसे करूं? जैसे भी हो मुझे फुल क्वेश्चन करके दो। मैं हर बात पर कंप्रोमाइज़ कर लूँगा, लेकिन तुम्हारी पढ़ाई पर नहीं। परसों तुम्हारा पेपर है, मुझे कल तक फाइनल तैयारी चाहिए। वो अब की बार थोड़ा सख्ती से बोला और बेड पर लेटता, उसकी बुक सीने पर रखे, बाजू आंखों पर रखे लेट गया था। वो उसके सख्त लहजे से रूहान सी हुई थी। वो क्वेश्चन करती रही, लेकिन प्रॉफिट एंड लॉस उसका आंसर नहीं आ रहा था। उसने एक दफ़ा फिर कैलकुलेट किया था, लेकिन बेसूद। 5 मिनट बाद उसने नजरें उठाकर देखा तो रोशनाल को सर पर हाथ रखे पाया था। उसे लगा वो सो गया। वो आहिस्तगी से क्वेश्चन करने लग पड़ी थी। उसने सोचा कि अब जब क्वेश्चन सॉल्व होगा तो उसे देगी। वो खुश हो गई थी कि वो क्वेश्चन कर लेगी। उसका एक दिल किया उसके हाथ से बुक लेकर आंसर देख ले, पर यह सोच आती उसके जिस्म में फरेडी सी दौड़ी थी। वो ये नहीं कर सकती थी। 15 मिनट से 3 मिनट ऊपर हो गए थे। 15 मिनट से 3 मिनट ऊपर हो गए, क्वेश्चन ले आओ। वो जो इत्मीनान में थी, बैलेंस शीट शुरू ही नहीं की थी। उसकी भारी आवाज़ सुनकर उसका ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया था। ले भी आओ, मुझे नींद आ रही है। वो अब की बार रूट सा हुआ था, जबकि इश्नाल मरे मरे कदम उठाती उठी थी और उसे रजिस्टर थमाकर बैठ के किनारे खड़ी हो गई थी। इसे साबित हुआ कि तुम नरमी की ज़ुबान के काबिल ही नहीं हो। कल तुम्हारा पेपर है और तुम्हारा फाइनल अकाउंट ही नहीं क्लियर। क्वेश्चन देखकर उसे सचमुच में गुस्सा आया था। जाओ यही क्वेश्चन मुझे 10 मरतबा लिख कर दिखाओ। वो सख्ती से बोलता उसको रुला गया था। ये लो। उसे थमाता उसकी तरफ देखा तो उसको रोते हुए पाया था। उसे बमुश्किल आंसू रोकते देखकर उस पर प्यार भी बेतहाशा आया था, लेकिन फिर इग्नोर कर गया था और फिर से लेट गया था, जबकि वो रोते रोते क्वेश्चन करती रही थी। रोशनाल अब की बार सच में सो गया था। आगा जान, ये आपकी मेडिसिन। मिनाल उन्हें खाना खिलाकर दवाई दे रही थी। उसे बहुत दुख लगा आगा जान को कमज़ोर होते देखकर। वो अपने गम में आगा जान को फरामोश कर चुकी थी, पर जब से वो बाकायदगी से नमाज़ पढ़ना शुरू किया था, पुरसुकून रहती थी। हसनाल ने उसे आज तक नहीं बुलाया था। अव्वल तो घर आता ही नहीं था, मगर जब आता तो रात के 1-2 बजे, जब तक वो सो चुकी होती। लेकिन वो सिर्फ उसे लगता था, जबकि मिनाल तो हर लम्हा हर घड़ी उसके इंतज़ार में, हर पल उसकी आहट सुनने के लिए बेताब रहती थी। आगा जान, मैं बहुत बुरी हूँ ना। पिछले पूरे हफ्ते से एक ही घर में होते हुए आपके पास ना आई। उनके पास बैठी उनको देखते हुए वो दुख से बोली थी। हिस्नाल का रवैया कैसा है तुम्हारे साथ? कहीं गलत तो नहीं कर रहा तुम्हारे साथ? उसकी आंखों में नमी देखते उसके चेहरे को खोजते हुए बोले थे। आगा जान, आपको ऐसा लगता है कि हिस्नाल गलत कर सकते हैं? वो तो उस दिन वक्ती खफा हुए थे मुझसे। वो उन्हें मुतमिन करती बोले ताकि वो इसकी वजह से परेशान ना हो।
पता है मीनू, तुम्हारी आंखें तुम्हारे चेहरे का पता नहीं दे रही। तुम सच बता रही हो, लेकिन तुम्हारी आंखें झूठ बोल रही हैं। इतनी सी थी जब से तुम्हारा बाप तुम्हें छोड़ गया था। मैं इश्नाल के तो नहीं, पर तुम्हारे झूठ से जान लेता हूँ। इतना भी पता है, तुम दवाई देने के बहाने अपने दिल का बोझ हल्का करने आती हो मीनू पुत्र, क्योंकि तुम्हारी माँ तुम्हें सुनती नहीं है। आगा जान, आप ठीक कह रहे हैं। मैंने सुना था कि माएँ बच्चों का दिल पढ़ती हैं, उनकी आंखों की बुझती जोत नहीं देख सकती। इश्नाल तो उनके शौहर की सतीली बेटी थी, लेकिन सगों वाला सलूक वो मेरे साथ भी नहीं करती। मैं उनके आगोश में जाने के लिए तरस गई हूँ। मैं इश्नाल के हक़ में बोलती हूँ, उनको गुस्सा आता है। मैं आप सबकी कुर्बानियों का जिक्र करती हूँ, उनका दिल करता है मेरा मुंह नोच लें। हसनाल ठीक कर रहा है मेरे साथ। वैसे आगा जान, हर रिश्ता मासूम है, चाहे माँ बाप का हो, बहन भाई का हो या मियाँ बीबी का हो। इन रिश्तों को अगर सख्ती से पकड़ोगे तो मर जाएंगे, अगर बेपरवाही से पकड़ोगे तो टूट जाएंगे, लेकिन अगर नरमी से पकड़ोगे तो ज़िंदगी भर साथ निभाएंगे। क्योंकि मोर नाचते हुए भी बेरोता है और हंस मरते हुए भी गाता है। यही ज़िंदगी का दस्तूर है। दुख वाली रात नींद नहीं आती और सुख वाली रात सोता कौन है। आगा जान, सब अपनी ज़ात में गलत है। किसी को रिश्तों में तवाज़ुन रखना नहीं आता। अगर सब रिश्तों में बराबरी रखे ना माँ के साथ बीवी, ना माँ के सामने बीवी को डांटे और ना बीवी के सामने माँ को बुरा भला कहें। हसनाल अपनी जगह ठीक कर रहे हैं। वो तो खालिस थे आगा जान, उन्हें रिश्ते में तवाज़ुन रखना आता है। उनको जितने भी मुझसे इख्तलाफात सही, लेकिन एक कमरे के बाहर मुझसे ऊंची आवाज़ में कभी बात नहीं की। कभी खाला के सामने मुझे बुरा भला नहीं कहा, कभी उनके सामने मेरी हैसियत नहीं गिराई। वो जो कुछ कर रहे हैं बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। मैं हूँ ही इसी काबिल। वो आज खुद से भी तल्ख हुई थी। लेकिन मीनू पुत्र, मुझे दुख लगता है, मुझे तरस आता है तुम पर। हमदर्दी है तुमसे, वो परेशान से बोले थे। आगा जान, वाकई हमदर्दी के काबिल हूँ, तरस के काबिल, प्यार मोहब्बत के नहीं। वो जो खुद को जोड़ के आगा जान के पास आई थी, उसका ज़बर टूटा था। आज फिर वो टूटी थी। उसे लगा कि वो वाकई काबिल रहम है। वो आगा जान से इजाज़त लेती कमरे से निकली थी। रोशनाल की आंख खुली तो वो उठ बैठा था। वो अभी तक बैठे काम कर रही थी। रात के 1 बज रहे थे, यानी वो 10 बजे से लेकर अभी तक काम कर रही थी। कंधों से लटकता दुपट्टा, बाल निकले हुए थे। वो झुककर मुसलसल काम कर रही थी। रोशनाल को दुख लगा था कि वो अभी तक काम कर रही है। उसकी आंखों से पानी आ रहा था। इश्नाल को नहीं पता था वो जाग गया है। वो अब भी बेहिस बनकर लिख रही थी। रोशनाल आहिस्तगी से उठा और चलता हुआ आराम से खामोशी से उसके पास सोफे पर बैठा था, जबकि इश्नाल उसको देखकर उसके पास रजिस्टर रखकर उठ खड़ी हुई। दोनों के दरमियान मायने खेज खामोशी थी। रोशनाल ने उसे उठता देखकर हाथ आगे बढ़ाकर तेज़ी से अपनी गिरफ्त में लेकर अपनी पुरहिद्दत पनाहों में लिया था और नरमी से थामे उसे बेड पर लेकर आया था। जबकि इश्नाल का खफा खफा और न रूठा सा रवैया या लहजा जबकि इश्नाल का खफा खफा और न रूठा रोया रोया सा लहजा, गिरिया इजार से सुर्ख आंखें, एक तो 3 घंटों से बैठे रहने और हाथ के मुसलसल इस्तेमाल उसकी कमर और टांगों में दर्द होने लग पड़ा था। और ऊपर से इस शख्स की कुर्बत उसका दिल जला कर रखती थी। उसे फासले पर रहती थी, पर वो किस हद तक खुद को बचा कर रखती। जबकि सितमगर ने तो तय कर लिया था उसकी हिम्मत तोड़ने से किस्से दो चार करने, उसकी हिम्मतें तोड़ने का उसे मुकम्मल बेबस कर देता था। जबकि रोशनाल उससे बेयकीनी से जज्बर होते देखकर मुस्कुराया था। खफा हो, उसके मद्दम गमगीन लहजे का हसार, उसकी जज्बों से भरपूर आवाज़ और उसका ना टूटने वाला दायरा अभी तक बना हुआ था। उसकी जज्बों और आंच रेती नज़रों से घबराई थी और उसके हसार से निकलने के लिए मछली थी। मुझे छोड़ दें, नहीं बात करनी आपसे। वो बहुत खफा थी। आप हर वक्त मुझे डांटते रहते हैं, मुझे हर्ट करते हैं, नहीं रहना मुझे आपके साथ। वो ये कहकर रोने लगी थी। अच्छा सॉरी, उसे कूल करने के लिए बोला था कि वो फिर से ना रोने लग पड़े। कान पकड़े, ऐसे नहीं। वो दिल में खुश हुई थी कि वो खड़ूस शख्स उसे मना रहा है। अच्छा ये लो। वो उसके न रूठे लहजे को देखता उसके कान पकड़ कर बोला था। मेरे नहीं, अपने पकड़ें। उसने सर पर हाथ मारकर उसकी हरकतों से आजिज़ होते हुए कहा था। ओह अच्छा सॉरी, मुझे लगा तुम अपने पकड़ने का कह रही हो। वो अब की बार अपने पकड़ने का कह गई थी। उसकी गिरफ्त हल्की पाकर वो निकली और जाने के लिए उठी थी और फिर से अपने खौल में सिमटी थी। ये तो तय था कि वो उस शख्स की कुर्बत में कुछ नहीं रह सकती थी, इस शख्स की कुर्बत में खुश नहीं रह सकती थी। किधर जा रही हो? इधर बैठ जाओ, अभी तक खफाओ, लगता है मेरी डांट से दिल दुखा है। वो उसके उतरे चेहरे को देखता नरमी से बोला, फिर उसे अपने पास बिठाते हुए बोला था। झिड़कियाँ देने वाला, धमकियाँ देने वाला, रौब जमाने वाला भूल चुका होता है कि वो भी इंसान है। उसे भी अपने जैसे इंसानों पर धमकियाँ और रौब जमाने का कोई हक हासिल नहीं है। आपने दिल दुखाते वक्त, सख्त रवैया रखते वक्त कभी ये नहीं सोचा कि मेरा भी दिल है। कुछ सोचना चाहिए था तुम्हें मुझ पर सितम करने से पहले। मैं तेरी मोहब्बत नहीं थी, पर इंसान तो थी ना। आप कम से कम ये सोच लेते कि मैं आपकी इशू नहीं हूँ, पर आपके आगा जान के, आपके जान से प्यारे चाचू की प्रिंसेस तो हूँ ना। आपने नफ़रत करते वक्त कभी ये नहीं सोचा कि मैं इंसान हूँ जिसका दिल दिखता है। कसम से आपके अल्फाज मेरी रूह पे छेद करते हैं। शादी से 1 दिन बाद भी मुझे आप में पहले वाला सुपरमैन नज़र नहीं आया।
مجھے بھولے بھٹکے سے بھی یاد نہیں پڑتا کہ آپ نے مجھ سے کبھی بھی نرمی سے بات کی ہو۔ وہ آج اس کے سخت لہجے پر تلخ ہوئی تھی۔ تم صحیح کہہ رہی ہو، میں نے تم پر ظلم کرتے وقت یہ نہیں دیکھا کہ تم بھی انسان اور تمہارا بھی دل ہے۔ اور سچ بتاؤں، بابا اور خالہ امی اور آغا جان کی بے اعتباری کے بعد اتنا تلخ ہو گیا تھا میں نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ تم میری ایشو یہ تک بھول گیا کہ میں خود تمہیں محبت کی آبیاری سے پروان چڑھایا۔ پھر تم کیسے اتنی گھٹیا حرکت کر سکتی ہو؟ جس دن تمہیں بخار تھا، فرقان کے گھر جانے کے بعد اس روز میں نے کوسچن کروایا تھا اور تمہاری رائٹنگ دیکھی، اور وہ رات میرے ذہن کے پردوں میں گمی تھی۔ میں نے اس رات والی اور تمہاری رائٹنگ کا موازنہ کیا۔ اس رات میں نے سوچ لیا تھا کہ واقعی میں تمہارا سپر مین بننے کے قابل نہیں ہوں، لیکن میرا خدا گواہ ہے، میں نے اپنے نفرت کے دنوں میں بھی تمہارا برا نہیں چاہا۔ سچی بتاؤں تو اس رات کے بعد میں اپنے اندر سے تمہارا سپر مین تلاش کر رہا ہوں، پر وہ مجھے نہیں ملا۔ تم خود سوچو، تمہاری ذات کو بکھیرنے کے بعد میں تمہارا سپر مین بن سکتا ہوں؟ ہرگز نہیں۔ میں تم سے نہ معافی مانگی ہے اور نہ مانگوں گا، کیونکہ میں خود سے شرمندہ ہوں۔ میں پوری کوشش کروں گا کہ تمہیں تمہارا سپر مین واپس لٹاؤں گا چھوٹی لڑکی۔ میں تمہاری ذات کو سمیٹنے کی کوشش کروں گا۔ یہ کہہ کر وہ اس پر جھکا اور اس کی نم آنکھوں پر اپنا لمس چھوڑا تھا اور اسے فاصلہ بناتا لیٹ گیا تھا۔ اور آج کی بات پر خفا ہو تمہارا خفا ہونا بنتا ہے، تمہاری شکایات بھی بجائیں۔ اسے گہری سانس لیتے اور ہاتھوں سے چہرہ صاف کرتے دیکھتے ہوئے بولا تھا، مجھے آپ سے شکایات نہیں ہیں۔ وہ اب کی بار نسیں جھکائے بولی تھی۔ وہ شوق ہو گئی تھی کہ اسے سچ پتہ بھی ہے، پھر وہ کیوں اسے اتنا سرد رکھتا ہے، کیوں اسے اذیت دیتا ہے۔ اب بھی وہ اپنی انا میں گم ہے۔ اسے غصہ آیا تھا کہ وہ اس کے بے قصور ہونے کے بعد بھی تلخ رہتا ہے۔ کیوں اس کی ذات اتنی بے مول ہو گئی تھی؟ یا وہ ابھی بھی منال کو پسند کرتا ہے؟ پھر تمہارا چہرہ خفا خفا کیوں ہے؟ اس کا انداز اتلاتا ہوا ہرگز نہیں تھا، صلح جو اپنائیت آمیز تھا۔ میں خفا نہیں ہوں اور نہ شکایات ہیں کسی سے۔ آپ سے میں تو ناراض بالکل بھی نہیں ہوں۔ میں سمجھتا ہوں یہ احساسات وہاں ہوتے ہیں جہاں محبت ہو، رشتوں کی اہمیت ہو، ان کی ضرورتوں کا احساس باقی ہو۔ ہمارے رشتے میں ایسا کوئی استحقاق اور مان ہے ہی نہیں، تو پھر میں خوش فہمی کا شکار کیوں ہوں؟ ویسے سچ کہوں، اب مجھے رویے اور لہجے تکلیف نہیں دیتے۔ پہلے میں سوچتی تھی کہ اچھا انسان اتنی جلدی کیسے بدل جاتا ہے۔ جب سے آپ سے زندگی میں آئی ہوں سمجھ آ گئی ہے۔ ایسا نہیں ہے اشنال، اس کی بات سن کر وہ پہلی بار گھبرایا تھا اور ہاتھ بڑھا کر اسے اپنے اوپر جھکا لیا تھا۔ تم نے غلط سوچا ہے، مانتا ہوں تمہارے ساتھ مان اور استحقاق کا رشتہ قائم نہیں ہوا، پر یہ تو ہو سکتا ہے نا، میں تمہارے ساتھ تمہاری چاہ کا خواہش مند ہوں۔ آج میں پوری امانت داری سے اعتراف کرتا ہوں کہ تم بہت اچھی ہو، تمہاری ہمراہی میں فخر محسوس کرتا ہوں۔ تم بہت پاکیزہ ہو، تمہارا کردار ہیرے سے بھی شفاف ہے۔ تمہارے پاک کردار کی گواہی میں خود دیتا ہوں۔ تمہارا یہ انداز، تمہارے لہجے کا ٹھہراؤ مجھے پل پل تمہارے قریب کرتا ہے۔ میں تم سے محبت نہیں کرتا، لیکن تم میری رگ رگ میں بس چکی ہو۔ تم آہستہ آہستہ پوائزن کی طرح مجھ پر اثر کر رہی ہو۔ وہ اس کے جھکے سر کو دیکھ کر کہہ رہا تھا۔ اس نے ہلکے سے سر اٹھایا۔ اس پر حیا کے رنگوں کا بسیرا تھا۔ وہ آسمانی رنگ کے سوٹ میں غضب کی مردانگی سمیٹے ہوئے تھا۔ اس کے کشادہ چہرے کے تاثرات نرم سے تھے، اوپر سے اس کی نرم و ملائم سی گفتگو۔ وہ پگھل رہی تھی، پر وہ پگھلنا نہیں چاہتی تھی۔ اچھا چھوڑو، نیند آ رہی ہے تو سو جاؤ۔ وہ اس کی نیند سے بری آنکھوں کو دیکھتا نرمی سے اپنے کچھ فاصلے پر لٹا گیا تھا۔ پر مجھے اپنے روم میں سونا ہے۔ اسے اپنی طرف تکتا پا کر کنفیوز سی ہو کر بولی تھی۔ اوکے، کوئی بات نہیں، اٹھو اور اپنے روم میں جا کر سو جاؤ۔ شب بخیر۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے لب وہاں رکھے، اور تمہارے پیپر تک میں ویٹ کر رہا ہوں۔ اس کے بعد تم میرے ساتھ ہر پل میرے پاس میری نگاہوں کے سامنے رہو گی مسز۔ یہ سوچ سمجھ لو اور ذہن نشین کر لو۔ وہ بھاری غمگین لہجے میں کہتا اس کا دل دھڑکا گیا تھا۔ اس کی معنی خیز باتوں سے وہ کانپی تھی، جبکہ اشنال کو امید نہیں تھی کہ اسے فی الحال اجازت دے گا۔ وہ بے یقین سی ہوتی اس کے پاس سے اٹھی تھی۔ پیپر کے بعد تو پتہ نہیں کب آنی ہے، ابھی تو کل پہلا پیپر ہے۔ اس نے سوچا کہ وہ اتنے دنوں تک بھول جائے گا، لیکن وہ یہ والا محاورہ بھول چکے تھے کہ بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی۔ بہت حسرت تھی مجھے تمہیں یہاں دیکھنے کی، مسٹر عرفان درانی۔ عرفان درانی جیل کی بوسیدہ حال زنگ لگے لوہے کے سنگلاخ کو پکڑے نیچے بیٹھا، اس کی غمگین آواز سنتا اٹھ کھڑا ہوا تھا، جو وکالت کے لباس میں لیپ ٹاپ اٹھائے اپنی ڈارک براؤن آنکھیں اس پر گاڑے مردانہ وجاہت سے بھرپور شخصیت نظر آ رہا تھا۔ اس کا سحر عرفان درانی کو بھی بکھلا کر رکھ گیا تھا۔ وہ اسے پورے 4 سال بعد اپنے روبرو دیکھ کر صحیح معنوں میں گھبرایا تھا۔ پچھلے 4 سال سے تمہیں یہاں دیکھنے کے لیے ترس رہا تھا۔ اللہ کا بہت شکر ہے میرے خوابوں کو تعبیر مل گئی۔ روشنال بخت جو آج تھانے میں آیا تھا، عرفان درانی حوالات کی تاروں میں بند تھا۔ وہ اسے آج دیکھنے کے لیے آیا تھا کہ وہ خبیث انسان کس حالت میں ہے، جس کی وجہ سے اس نے وکالت کا پیشہ چھوڑ دیا تھا۔ وہ حیرت کے مارے پھٹی نگاہوں سے اس شاندار شخص کو دیکھنے لگا تھا۔ اسے لگا تھا کہ وہ وکالت کی جاب سے ریزائن دے چکا ہے۔ اس نے اس کے خلاف اتنا مارکا تیار کیا تھا، اسے تو لگا تھا کہ وہ میدان چھوڑ کر بھاگ گیا۔
جی میں، کیوں یقین نہیں آ رہا مسٹر عرفان درانی؟ کیوں، تمہیں کیا لگا تھا کہ مجھے علم نہیں تھا کہ تمہاری وجہ سے ماضی میں مجھے ایڈوکیٹ کی جاب ریزائن کرنے پر پریشرائز کیا جا رہا تھا؟ تم نے مجھے آسان ہدف سمجھا ہوا تھا۔ پتہ ہے شیر جب حملہ کرتا ہے تو وہ قدم پیچھے کو ہٹتا ہے اور پھر ایک جسم میں پورا زور لگا کر اپنے شکار پر حملہ کرتا ہے، تب وہ بازی جیتتا ہے۔ میرا یہ شیر نوجوان بھائی پچھلے 3 سال سے شکار کو ٹیکلز کرنے کے طریقے سوچ رہا تھا، آخرکار ہاتھ آ ہی گیا تھا۔ اب کی بار پیچھے آتے حسنال نے بلند آواز میں کہا تھا۔ ایش کے سوٹ وہ شخص ملتا جلتا تھا، دونوں کی شخصیت ایک جیسی تھی۔ عرفان درانی کو یہ آواز جانی پہچانی لگی تھی۔ وہ اٹھا تھا لیکن وہ چہرہ اس نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ کیسے پہچان پاتا کہ حسنال تو گندے کپڑے پہن کر رکھتا تھا؟ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ تیل لگا جعلی ڈرائیور اور کہاں یہ سوٹڈ بوٹڈ شخص۔ ماں بہن بیٹیوں کی عزت اتنی سستی نہیں ہوتی عرفان درانی کہ انہیں رات کے اندھیرے میں یوں بنگلوں میں پامال کیا جا سکے۔ اب کی بار حسنال کی آنکھیں لہو رنگ ہوئی تھیں۔ اسے بچی کا چہرہ بھولتا ہی نہیں تھا۔ قوم کو تباہ کرنے والا فرعون ہوتا ہے، اس قوم کو بچانے والا موسیٰ بھی آتا ہے۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ عرفان درانی کو شوٹ کر ڈالے۔ پتہ ہے صاحب، وہ صرف لفظوں سے کام چلا رہا تھا۔ تمہاری آواز، تمہاری آنکھیں، یہ جانی پہچانی لگتی ہیں، وہ انجانی سی کیفیت میں پہچاننے کی کوشش کرتے ہوئے بولا تھا۔ مسٹر عرفان، اگلی ملاقات آپ سے کورٹ میں ہوگی، امید ہے آپ میں بدلاؤ نظر آئے گا، روشنال یہ کہتا چل دیا تھا۔ ایک بات کان کھول کر سنو 2 ٹکے کے ایڈوکیٹ، یہ پولیس میرے ماتحت کام کر رہی ہے، تمہاری ججز سارے قدموں میں ہیں۔ اس بات کی فکر چھوڑو، اس بات کو سوچ لو کہ تمہاری یہ آرام دہ زندگی کچھ دنوں کی مہمان ہے۔ میں ان سلاخوں سے باہر نکلوں یا نہ نکلوں، لیکن میں تمہاری زندگی تباہ کر دوں گا، عذاب بنا دوں گا۔ وہ اسے جاتے دیکھ کر اس کی پشت کو دیکھ کر چلایا تھا۔ صاحب، ہم آپ کے لیے قرآن خوانی کو کروا رہا ہوں، مینوں پتا تسی بہت پریشان ہو، اسی لیے تو سادہ دماغ گم گیا ہے۔ اس کو پریشان غصے سے لال پیلا ہوتا دیکھ کر حسنال نے گلابی پنجابی کا خاتمہ کیا تھا۔ غدار انسان، تمہیں زندہ زمین میں گاڑ دوں گا۔ عرفان درانی غصے سے لال پیلا ہو گیا تھا۔ صاحب، تسا پہلے خود تے نکلو، پھر کھڈا کھود کے منوں دب دینا۔ صاحب جی، آپ پہلے خود تو نکلیں، پھر گڑھا کھود کر مجھے دفنانا۔ وہ بائے بائے کرتا الوداعی مسکراہٹ لیے نکلا تھا، پر یہ نہیں جانتا تھا کہ اس کی خوشی کا دورانیہ کتنے عرصے پر محیط تھا۔ حسنال آج بہت خوش تھا۔ وہ توقع کے مطابق جلدی گھر آ گیا تھا۔ وہ آغا جان کے کمرے میں آیا، ان کو سوتا دیکھ کر آرام سے ڈور لاک کرتا باہر نکلا اور اپنے روم میں آ گیا تھا۔ وہ اپنے روم میں انٹر ہوا اور بیڈ پر بیٹھ گیا تھا۔ وہ نماز پڑھ رہی تھی۔ ایک لمحے کو تو محبوب سا ہو کر اسے دیکھنے لگا تھا۔ خامخواہ کے ڈرامے ہیں، لیکن پھر نظریں جھٹک لی تھیں۔ وہ فریش ہونے چل دیا تھا۔ تقریباً 20 منٹ بعد واپس آیا تو وہ ٹیبل پر کھانا لگا رہی تھی۔ یہ کھانا کھا لو، اسے پتا تھا وہ بات نہیں کرے گا، پھر بھی ذلیل ہونے کے لیے اسے بلایا تھا۔ نہیں کھانا مجھے، لے جائیں آپ۔ کتنی دفعہ کہا ہے آپ کو کہ خود تک رہا کریں، جان بوجھ کر بہانے سے بلانے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر توجہ اور التفات پانا چاہتی ہیں تو بتا دیں، آپ میرے قرب کے لیے مر رہی ہیں۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ کچھ پل قربت کے خیرات کر دیتا ہوں، کیا یاد رکھیں گی؟ وہ آج پھر اسے آپ کہہ رہا تھا۔ لہجہ یار میں زہر ہے بچھو کی طرح، وہ مجھے آپ تو کہتا ہے مگر تو کی طرح۔ جبکہ اس کی بات سن کر منال کا چہرہ تاریک ہوا تھا، تو کیا وہ اسے اتنی گھٹیا لڑکی سمجھتا تھا؟ کیا وہ اس کی نظروں سے گر گئی تھی؟ اور آج اس کے اجنبیت بھرے لہجے میں آپ کہنا وہ اس کے رویے سے پھیکی پڑی تھی۔ میرا وہ مطلب نہیں تھا، وہ تمہیں کھانا دینا تھا، مجھے لگا تمہیں بھوک لگی ہوئی ہے اسی لیے بس۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اپنے کردار کی صفائی دینے لگی تھی اور جا کر صوفے پر لیٹ گئی تھی۔ وہ آج گھر تھا تو صوفے پر سو گئی تھی۔ اسے لگا تھا کہ وہ اگر بیڈ پر گئی تو وہ تذلیل کر دے گا، جبکہ وہ خاموشی سے کھانا کھانے لگ پڑا تھا۔ اس کی طرف دیکھا جو صوفے پر لیٹی ہوئی تھی۔ یہ دوریاں رکھ کر کیا ثابت کرنا چاہتی ہیں آپ کے بہت پاک پاس ہیں؟ اس کو بیڈ پر لیٹتا اس نے پھر زہر خند رویے سے اسے الجھایا تھا۔ وہ روز اپنے ٹکڑے ٹکڑے دل کو جوڑتی اور وہ پوری طرح بکھیر دیتا تھا۔ وہ کھانا کھا کر برتن نیچے رکھ کر آیا تھا اور واپس آیا تو خاموش کمرے میں اس کی آواز ابری تھی۔ منال تو اپنی ذات کی کم مائیگی پر رو دی تھی۔ کیا ثابت کرنا چاہتی ہو کہ بہت مظلوم ہو؟ وہ اس کے پاس بیٹھ کر ڈھاڑا تھا، جبکہ منال کمفرٹر سے منہ نکال کر سہم گئی تھی۔ اس کو اپنے پاس دیکھ کر وہ خوف سے پیلی پڑ گئی تھی۔ وہ پورے مہینے بعد اس کے قریب آتا دیکھ کر اس کا دل سہما تھا۔ اس کو اپنے پاس دیکھ کر وہ خوف سے پیلی پڑ گئی تھی۔ پورے مہینے بعد اس کو قریب آتے دیکھ کر اس کا دل سہما تھا۔ وہ اس کو اپنے پاس بیٹھا دیکھ کر سہم گئی تھی۔ آنکھوں سے آنسو جو بے مول ہو کر گر رہے تھے، اس کو اپنے پاس بیٹھا دیکھ کر وہ اٹھنے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ حسنال، ہٹو پلیز، وہ بے بسی سے اسے ہٹانے لگی تھی جو اس کے پاس بیٹھا تھا۔ بکواس بند کرو، میں مر بھی رہا نا، بس میں بھی مر نہیں رہا، بس مجھے میرے سوالوں کے سیدھے سیدھے جواب چاہیے۔ اس میں کوئی ہیر پھیر ہوئی تو منال بیبی پھر یہ بھول جانا کہ میں حسنال بخت تمہارا شوہر ہوں۔ وہ بظاہر ٹھنڈے اور سادہ الفاظ سے کہہ رہا تھا، لیکن اس کا لہجہ آگ سے زیادہ گرمی و تپش لیے ہوئے تھا۔ کون سے سوال؟
اس کا یہ روپ منال کی روح فنا کیے جا رہا تھا۔ وہ اس کے اوپر جھک کر جیسے آج سارے حساب لینے کے چکروں میں تھا۔ منال کو لگا کہ وہ سچ میں چھوٹ نہیں دے گا۔ کس بنا پر تمہیں اشنال سے اتنی نفرت ہوئی کہ تم نے سب کی نظروں سے اس کی عزت چھین لی؟ وہ بولا نہیں، ڈھاڑا تھا۔ کیا مطلب؟ منال نے تھوک نکلتے ہوئے خشک ہونٹوں پر زبان پھیری تھی۔ وہ جو انجان رویے سے پوچھ رہی تھی، جب اس کے فولادی ہاتھوں کا پڑتا تھپڑ اس کے حواس سنجنا کر رکھ گیا تھا۔ وہ چہرے پر ہاتھ رکھ کے ساکت سے اس کے مضبوط گرفت میں پھڑپھڑا کر رہ گئی تھی۔ بتاؤ ایسا کیا تھا؟ تم نے سب کی زندگی برباد کر کے رکھ دی۔ وہ اونچا ہوتا دھاڑا تھا۔ منال کو تو اس جیسے نرم شخص سے یہ امید نہیں تھی۔ میں اس سے نفرت کرتی تھی بہت، اس لیے۔ لیکن جب امی نے اسے مارا اور وہ بلک بلک کر روئی تو مجھے بہت زیادہ ندامت ہوئی۔ وہ اسے ڈر کر صفائی دینے لگی تھی۔ اسے لگا اس کا موڈ نارمل ہو جائے گا، پر صرف اور صرف اس کی خام خیالی تھی۔ وہ ابھی اس کے تھپڑ کی جلن برداشت کر پا رہی تھی، اور تمہاری ایک ندامت سے اس کے دامن پر لگائے گئے کیچڑ صاف ہو جائے گا، دھل جائے گا۔ وہ مجھے معاف کر دے گی، بابا اور ماں سے راضی ہو جائے گی، آغا جان کو معاف کر دے گی۔ اور کیوں کیا تم نے ایسا؟ نفرت کی وجہ کیا تھی؟ اس معصوم نے تمہارا بگاڑا کیا تھا؟ اس بات کا بھی جواب چاہیے مجھے۔ وہ صوفے پر غصے سے ہاتھ مارتے ہوئے بولا تھا۔ وہ بس ہر وقت روشنال کے آگے پیچھے گھومتی تھی، مجھے اچھا نہیں لگتا تھا۔ میری نفرت کی وجہ روشنال کی کیئر کرنا تھا، جو صرف روشنال کے لیے رکھتا تھا۔ میری جلن کی انتہا تھی، میں تو بس روشنال سے محبت کرتی۔ وہ رندے احساسات سے بولنے لگی کیونکہ اس کا غصہ سب کو مات دے رہا تھا۔ وہ شرمندگی سے اقرار جرم کرتی اپنا بچاؤ کرنے کے لیے سچ بول گئی تھی، لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ یہ تلخ سچ اس کی زندگی عذاب بنا دے گا۔ وہ تو اسے دوست ہی سمجھ رہی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ ایک دوست جب شوہر بن جائے پھر وہ دوست نہیں رہتا، تو شوہر ہی رہتا ہے۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ عمر میں کتنا چھوٹا ہے یا کتنا بڑا ہے۔ یہ بات تو وہ بالکل ہی بھول گئی تھی کہ ایک دوست تو شوہر بن جاتا ہے، پر ایک شوہر کبھی دوست نہیں بنتا۔ اور وہ یہ تو بالکل بھی نہیں سن سکتا کہ اس کی یہ بیوی اس کے بھائی کی محبت کا اظہار کر رہی تھی، جبکہ حسنال تو سن رہ گیا تھا۔ حقارت و تحیر سے اس کی آنکھیں لال ہو گئی تھیں۔ 4 مہینے بعد اس کی بیوی روشنال سے محبت کا اظہار کر رہی تھی۔ بیوی سے بھائی کی محبت کا اظہار سن کر اس کے جسم میں شعلے اور چنگاری پھوٹنے لگی تھی۔ اس کا دل کیا کہ وہ خود کو آگ لگا لے۔ منال کا اقرار سن کر اپنے جان سے پیارے بھائی سے وقتی جلن کا جذبہ پیدا ہوا تھا۔ کیا بکواس کی ہے تم نے؟ وہ غیظ و غضب سے بھرپور لہجے میں دھاڑا تھا۔ یعنی اشنال تو شروع سے اس کی تھی، لیکن منال کیا اب بھی اس کی محبت میں گرفتار تھی؟ وہ جیسے مرنے مارنے پر تل گیا تھا۔ وہ شوہر ہو کر آج تیسری دفعہ ایسے غصہ ہو رہا تھا۔ وہ دوست تو ایسا ہرگز نہیں تھا۔ اس کے سرد لہجے کی چھپی پھنکار اس کو تار تار کر گئی تھی۔ اس کا جواب دیے بغیر دھکا مار کر اٹھی تھی۔ منال! حسنال نے حرکت میں آتے ہی اٹھ کر جھپٹ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ وہ پھر سے زہر خنسا چیخا تھا۔ وہ اپنے سبھی چہرے پر آتے آنسو پوچھنے لگی تھی۔ منگنی روشنال حاکم بخت سے، حسد اشنال حاکم بخت سے، اور شادی حسنال حاکم بخت سے۔ اب شادی کے 4 مہینے بعد شوہر کے سامنے محبت کا دعویٰ کرتے تمہیں شرم نہیں آ رہی؟ منال حاکم بخت اتنی چلاکیاں اور سازشوں کی ٹریننگ کہاں سے لی ہے؟ اس کی کلائی پکڑ کر وہ بھڑک اٹھا تھا۔ حسنال پلیز مجھے چھوڑو، وہ درخواست سا لہجہ لیے بولی تھی۔ بہت آسان سمجھا ہے نا یہ چھوڑنے چھڑانے والا کام؟ حسنال نے اب کی بار غصے میں اس کے ہاتھ کو جھٹکا دیا تھا۔ اس کے جارحیت بھرے جھٹکے کے نتیجے میں وہ بیڈ پر جا گری تھی۔ اس کے حواس چنچنا اٹھے تھے۔ وہ اوندے منہ بیڈ پر گری تھی۔ بہت مظلوم بنتی ہو۔ یاد کرو سب کے ساتھ تم اس سے زیادہ برا سلوک کر چکی ہو، ہم سب کے ساتھ۔ اور اب میں جو کروں گا میں حق بجانب رہوں گا۔ اب مجھے اپنے کیے پر کوئی شرمندگی نہیں ہوگی، کیونکہ جو کچھ تم کر چکی ہو ہمارے ساتھ اس سے زیادہ کی مستحق ہو تم۔ اس کے لہجے میں اتنی سختی دیکھ کر منال رونے لگی تھی۔ میرے سامنے ٹسوے مت بہاؤ، مجھے سخت زہر لگ رہے ہیں، میں ہرگز نہیں پگھلنے والا۔ وہ لاکھ ضبط کرنا چاہتی تھی پر اس کی آنکھیں بھیگ گئی تھیں۔ وہ ان آنسوؤں کو کسی بھی طرح نہیں روک سکی تھی۔ میں تم سے شکایت نہیں کر رہی حسنال، تمہیں حق حاصل ہے، جس طرح کا سلوک کر لو، مجھے جو چاہے سزا دے لو، قبول ہے۔ میں حرف شکایت منہ پر بالکل بھی نہیں لاؤں گی، وہ روتے روتے بولی تھی، جبکہ حسنال تو چونک کر اسے دیکھا تھا اور پھر جیسے دیکھتا ہی رہ گیا تھا۔ وہ بالکل نئے روپ میں رنگی ہوئی تھی۔ اس کی نگاہیں بات کرنے کے بعد بالکل جھک گئی تھیں۔ خاموش آنکھیں، خاموش لب، سر پر سیاہ شال لپیٹے، نہ گلا، نہ شکوہ، نہ شکایت۔ وہ ایسی کب تھی؟ وہ ایسی کبھی نہیں تھی، بس آنکھوں میں آنسو تھے۔ نظر جھکا کر بات کرنا تو اس کی ذات کا حصہ نہیں تھا۔ وہ روب جماتی، آنکھیں جھکاتی نظر آئی۔ وہ آنکھیں جھکاتی کب نظر آئی تھی؟ وہ بالکل بدلی ہوئی تھی، لیکن پھر اس کا اقرار محبت کا سوچ کر وہ سر جھٹک گیا تھا۔ وہ قول اس کے اسے متاثر کرنے کے لیے ایسا کر رہی تھی۔ پھر تو مجھے ہر طرح کا حق حاصل ہے، جو کہوں گا کرو گی؟ وہ ایسے ہی کھڑا تھا، لہجہ سخت تھا۔ جو کہو گے قسم اٹھا کر کہتی ہوں کروں گی۔ وہ بنا سوچے سمجھے بول گئی تھی۔ یہ نہیں سوچا تھا کہ آج اپنی محبت کا اظہار کیا تھا وہ کیسے برداشت کر رہا تھا، یہ وہ نہیں جان پا رہی تھی۔
ٹھیک ہے، جا کے کافی بنا کے لاؤ 5 منٹ میں، وہ بنا رعایت رکھے بولنے لگا تھا۔ وہ بغیر کوئی جواب دیے اٹھ کر نکل گئی تھی۔ یہ بھی نہیں کہا تھا کہ کافی زیادہ ٹائم ہو گیا، میں کیسے بناؤں گی، جبکہ اس کے جانے کے بعد حسنال بیڈ پر بیٹھ گیا تھا۔ 5 تو نہیں، البتہ 20-25 منٹ بعد وہ اجازت لیتی اندر آئی تھی اور کپ سائے ٹیبل پر رکھ کر نکلنے لگی تھی۔ میں نے کہا تھا جانے کے لیے، اس کو 2 قدم بڑھتے دیکھ کر وہ کرختگی سے بولا تھا۔ واپس آؤ 1 سیکنڈ سے پہلے، جبکہ وہ کوئی جواب دیے بغیر واپس آئی تھی۔ کوئی کام تھا؟ وہ مشکل سے بھرائے لہجے میں بولی تھی۔ پورے 25 منٹ لیٹ آئی ہو، اب بتاؤ کیا سزا دوں؟ وہ بلند آواز میں دھاڑا تھا۔ سوری، کیا سوری؟ ادھر آؤ میرے پاس، اور ایک کافی کا کیوں بنا کر لائی ہو؟ اپنے لیے کیوں نہیں بنائی؟ میں کافی نہیں پیتی، اس لیے نہیں بنایا، اس نے وضاحت دی تھی۔ پر آج تمہیں پینی پڑے گی، آفٹر آل تمہاری رضا کے مطابق گولڈن پلان بنایا میں نے۔ وہ یہ کہتے ہوئے اس کے نزدیک ہوا تھا۔ کیا مطلب؟ میں نے تو ایسا نہیں کہا۔ وہ پریشان ہوئی تھی، نیند سے بھرپور آنکھیں اب کھل گئی تھیں۔ تم نے کہا تھا میں جو کہوں گا تم وہ کرو گی، اب میں جو کہوں گا تم وہی کرو گی۔ آج صحیح وقت ہے منال بخت، اپنی اداؤں کے تیر مجھ پر چلا لو، جیسے میرے بڑے بھائی پر چلاتی تھی۔ میں تمہارا شوہر ہوں، پھر بھی حق رکھتا ہوں تم پر۔ ویسے آج تمہارے حسن کو خراج تحسین پیش کرنے کا دن ہے۔ یہ کہہ کر اس کی آنکھوں میں زہریلے تاثرات در رہے تھے۔ اس کے لہجے اور آنکھوں میں زوم آئینی سی تپش تھی۔ منال تو شرم و غصے، بے بسی کے تاثرات میں خود کو گھرا ہوا محسوس کر رہی تھی۔ حسنال کی طرف سے عزت و نفس پر رکھ کر تھپڑ پڑا تھا۔ وہ ایسی باتیں کر کے اس کے وجود کے ساتھ اس کی روح پر بھی چوٹ لگا رہا تھا، اور پھر وہ تو اپنے غصے کو نکال کر سو گیا تھا۔ اسے نئے رشتے سے روشناس کروا کے خود سو گیا تھا۔ وہ آج اسے ستمگر تھا جو خود تو پرسکون سو گیا تھا۔ آج حسنال سے واقف ہوئی تھی جو بالکل بھی ٹھنڈے مزاج کا نہیں تھا، سطحی سوچ رکھنے والا منتقم مزاج شوہر تھا۔ آج اس کی روح پہ آبلے بن گئے تھے، رگ رگ میں حشر برپا تھا، لیکن وہ ہر لمحہ تڑپ رہی تھی، جل رہی تھی۔ اس کے بازوں کے ہلکے سے اٹھی تھی، اسے نہ اس پر غصہ نہیں تھا۔ اس نے دوپٹہ سیٹ کیا اور بیڈ پر آ کر لیٹ گئی تھی۔ وہ حقدار تھا، پھر وہ کیسے اس کے حق دستبردار ہوتی؟ اس کے راضی ہونے کے بعد ہی وہ اس کے قریب آیا تھا، لیکن اسے دکھ تھا کہ اس کو بہت برے کردار کی لڑکی سمجھ رہا ہے۔ اس کے بعد اپنی بے قدری پر، اس کے رویے پر اس کے آنسو بہتے رہے تھے۔ اس کے رویے سے اپنے کیے گئے جرموں اور زیادتیوں پر رو رہی تھی، جس کے بدلے اسے اتنا کچھ سہنا پڑ رہا تھا۔ سب کے تلخ رویے سہنے پڑ رہے تھے۔ زیادتی کرتے وقت اس نے کب سوچا تھا کہ اتنے برے حالات اس پر آئیں گے؟ اگر وہ سوچ لیتی تو ایسا کبھی نہ کرتی۔ وہ قصہ مکافات عمل پہچان گئی تھی۔ مکافات عمل کا تھپڑ لگتا بہت دیر سے تھا، مگر جب لگتا تھا تو بھاری کراری آواز کے ساتھ، اتنی زور سے کہ انسان کبھی بھول نہیں سکتا تھا۔ ایسا ہی اس کے ساتھ ہوا تھا۔ ابھی تو ابتدا تھی، وہ انتہا کا سوچتے کانپ اٹھی تھی۔ وہ جلدی جلدی کام کر رہا تھا۔ اس نے عرفان درانی کا کیس فائل کر دیا تھا۔ اس نے کاغذی کارروائی کر کے نوٹس ایک سپاہی کے تھرو جیل میں ہی بھجوا دیا تھا۔ اب بس اس کے نوٹس ملنے کا انتظار تھا۔ وہ عرفان درانی کے وکیل سے بھی ملا تھا۔ اس کا وکیل کافی خرار تھا۔ روشنال جانتا تھا وہ اس کے لیے ایک فائل تیار کر رہا تھا۔ آج روشنال کا لاسٹ پیپر تھا۔ پیپر ایوننگ ٹائم تھا۔ وہ روشنال کے پیپر دلوانے خود جاتا۔ جب تک وہ پیپر نہیں دے لیتی تب تک وہ گاڑی میں اس کا انتظار کرتا تھا۔ وہ اس لیے جلدی جلدی کام کر رہا تھا کیونکہ سینٹر کافی دور تھا، تو اس کو آفس سے جلدی نکلنا تھا۔ وہ پوری دل جمعی سے کام کر رہا تھا جب پاکٹ میں پڑا فون رنگ کرنے لگ پڑا تھا۔ اسے فون نکالا تو بابا کا نام لکھا جگمگا رہا تھا۔ السلام علیکم، کیسا ہے میرا شیر؟ دوسری جانب سے بابا کی زندگی سے بھرپور بھاری آواز جگمگائی تھی۔ وعلیکم السلام بابا، میں ٹھیک ہوں، آپ سنائیں، گھر میں سب کیسے ہیں؟ امی، خالہ، بابا اور آغا جان سب ٹھیک ہیں؟ کیا سناؤں، آغا جان تمہاری اور اشنال کی وجہ سے بہت پریشان ہے۔ یہ بات سنتے اس نے بابا کی آواز میں صاف پریشانی سنی تھی۔ کیوں، اب کیا ہوا؟ جیسا وہ چاہتے تھے ایسا ہو گیا ہے۔ اب وہ کیا چاہتے ہیں کہ میں اشنال کو لے کر اس ملک سے ہی نکل جاؤں؟ یہ بات کہتے اس کے وجیحہ کشادہ چہرے پر غصہ اور اس کے لہجے میں خود بخود تلخی آئی تھی، کیونکہ اسے اشنال پر کیے گئے ستم یاد آ رہے تھے۔ وہ یہ بات مرتے دم تک نہیں بھول سکتا تھا کہ آغا جان نے اس کی اور اس کی معصوم بیوی کی تذلیل کر کے اسے گھر سے نکالا تھا۔ اتنا غصہ جچتا نہیں ہے میرے شیر جیسے جوان بیٹے پر۔ میرا شیر بیٹا دھیمے لہجے کا متحمل ہے۔ تمہارے آغا جان کا حکم نہیں ہے، ان کی ریکویسٹ ہے کہ تم وقت والا واپس آؤ۔ وہ دن بدن کمزور ہو رہے ہیں، ہر روز تمہارا اور اپنے بیٹی کی معصوم نشانی کا پوچھتے ہیں۔ وہ اسے دھیمے لہجے میں ٹھنڈا کرتے ہوئے بولے تھے۔ بابا جان، آپ کے لہجوں نے اور آپ کی بے اعتباری سے میں ایسا ہو گیا ہوں، ورنہ میں کب چاہتا تھا کہ میں ایسا ہوں۔ اور جہاں تک رہی بات آغا جان کی، تو اب کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ اس وقت کہا تھے ان کے بیٹی کی معصوم سی نشانی جب اسے گھر سے دربدر کیا تھا۔ اتنا تو سوچ لیتے کہ وہ خون تھی ان کا، پر نہیں، ان کو تو اپنی کھڑی ناک پسند تھی۔ ان کو کسی کے احساسات کی کیا پرواہ؟ پر بابا، آپ ان کو بتا دیجیے گا کہ میں بھی ان کا خون ہوں، انعام مجھ میں بھی ان سے زیادہ ہے۔
आगा जान ने शायद समझा था कि मुझे घर से दरबदर करके और जायदाद से आग कर देंगे और मैं उनकी हर बात मान लूँगा। आगा जान को बता दीजिएगा कि उनका अना का मारा ये पोता बेशक कंगाल भी हो जाए तो उसके हाथों में इतना दम है कि अपनी बीवी को मेहनत मजदूरी करके रोटी खिला सकता है और उस मासूम की जिद और बेजा ख्वाहिशें पूरी कर सकता है, लेकिन वो उनके धर पर झुक कभी नहीं सकता। उसका अंदाज लट मारता और बहुत कुछ जताता हुआ था। बेटा जी, ये तुम्हें वक्त आने पर समझ आ जाएगी कि मेरा ये सख्त लहजा और मेरी ये बेएतबारी तुम्हारे लिए कितनी मुफीद थी। मैं इतना आंखों का अंधा और कानों का कच्चा हरगिज़ नहीं था कि तुम्हारी ये बेकरारी देख नहीं सकता था, वरना कोई किसी की इतनी परवाह नहीं करता कि अपना ज़िंदगी का इतना बड़ा फैसला एक मासूम बच्ची के लिए नहीं कर सकता। वो इश्नाल के हवाले से इतनी बड़ी बात कह गए थे और मुझे इस बात का हमेशा दुख रहेगा। मेरा ये बेटा इतना तलीम याफ्ता और मुहज़्ज़ब होकर भी अपने बूढ़े दादा को अपनी झूठी अना के चक्कर में झुकाने की पूरी कोशिश कर रहा है। और एक बात सुन लो, गुरूर और अना इंसान में तब होती है जब इंसान के अंदर ताकत हो, और जब इंसान कमज़ोर हो जाए वो अना और गुरूर मर जाता है। जैसे आगा जान का ख़त्म हो गया। वो सच में गमगीन हुए थे क्योंकि जब वो आगा जान के सामने रुशनाल और इश्नाल का जिक्र करते उनकी आंखों में नमी भर जाती थी। प्लीज़ बाबा, मैं बेगैरत नहीं हूँ। सच में मुझे आगा जान के संभल पर बहुत ज़्यादा दुख था। उस दिन मैं आप सबकी नसों में ही नहीं, खुद की नसों में भी खिर गया था। मुझे पता है आगा जान ने बहुत नफ़रत और गरूर से वो अल्फाज कहे थे। ये दुनिया है साहिबजादे, इधर हर कोई दूसरे का कसूरवार है। हमारा कोई मुजरिम है, हम किसी के मुजरिम हैं। अगर हम एक दूसरे की गलतियाँ ढूंढने लग जाएं तो हमें हर कोई बुरा लगेगा। पता है, हम जब किसी से नफ़रत करते हैं तो हम उसकी खामियां ढूंढ ढूंढ कर निकालते हैं, उसकी ज़ात में से कीड़े निकालने शुरू हो जाते हैं। हम उसकी 100 में 99 खूबियों को छोड़कर एक खामी को पकड़ते हैं और इस एक खामी को पकड़कर उसको कांटों में घसीटते हैं और उसमें से वो खामी खींच खींच कर निकालते हैं जो उसको खुद भी नहीं पता होता। लेकिन एक बात मेरी याद रखना शेर जवां, अगर हम किसी से उनसियत रखें, उसे तवज्जो प्यार दें तो हम उसकी 99 खामियों को छोड़कर उसकी 100 वाली खूबी ढूंढ कर निकाल सकते हैं। लेकिन हम अपनी अना के ज़म में दूसरे को तोड़ रहे होते हैं, तब भी हम खुद को सही कह रहे होते हैं, बिखेर रहे होते हैं। उसे समझा रहे थे। पुत्र, बाबा बुल्ले शाह का एक शेर है। वो जब कभी नरमियों गुस्से के मूड में होते तो फिर वो पंजाबी शेर सुनाते थे, बेटों को समझाने के लिए, गाइड करने के लिए, और उनके इस अमल से वो दोनों भाई काफ़ी हद तक इंस्पायर भी होते थे। फुल्लां दा तू इतर बना, इतरां दा फिर कड दरिया, दरिया विच फिर रज के नहा, मछलियां वांगू तारियां ला, फिर तेरी बू नहीं मुकदी, पहले अपनी मैं मुका। अच्छा छोड़ो इन बातों को, मैं और तुम्हारी माँ आ रहे हैं, हम तुम्हारे पास आएंगे। तुम्हारी माँ इश्नाल से मिलने को बेकरार है। मैं तो पहले भी काफ़ी हद तक रोक चुका हूँ, लेकिन वो भली मानस अब तो रोज़ जिद पकड़ती है कि मैंने बेटे और बहू से मिलने जाना ही है। मैं अब मज़ीद बहाने अफोर्ड नहीं कर सकता। वो तेज़ लहजे में बातें करते हुए अचानक ही नरम हुए थे। बाबा, आज बस अम्मी को रोक ले, इश्नाल का आज लास्ट पेपर है। आपको इस शेर जवा की कसम किसी को नहीं बताना कि मैं इश्नाल को लेकर खुद आऊँगा। ये सरप्राइज़ मेरा सरप्राइज़ ही रखिएगा। वो बाबा की इतनी इमोशनल बातें सुनकर पल में अपनी अना को तोड़ गया था और उनसे वादा लेता उनका दिल खुश कर गया था। तो राज तुम्हारा राज रहेगा शेर जवां। मेरा मान रखने का शुक्रिया। तुमने सच में साबित कर दिया कि तुम मेरे शेर बेटे हो, मेरा गरूर हो। इसीलिए तो मुझे अपने इस शेर जवां पर फ़ख्र है कि वो मेरा मान रखना जानता है। वो बाप थे, बेटे की कमज़ोरी जानते थे, जबकि फिर कुछ देर इधर उधर की बातें करने के बाद फ़ोन रख गए थे और वो भी पुरसुकून हो गया था। बाबा को लफ्ज़ों से वो ख़ुद को मुतमिन तो हो गया था, लेकिन अब उसने इश्नाल को मनाना था। उसे मनाना मुश्किल था पर नामुमकिन नहीं था। वो घर आया था, वो कहीं नहीं थी। उसने समझा था कि वो तैयार होगी, लेकिन उसकी उम्मीदों के बरअक्स ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। उसे तशवीश हुई थी, वो कहीं नज़र नहीं आई थी। उसने 2-3 बार पुकारा था, इश्नाल। अब की बार बुलंद आवाज़ में पुकारा कि वो जहाँ कहीं भी निकल आई, लेकिन वो कहीं नहीं थी। वो उसके रूम की तरफ आया था। उसने एक बार दस्तक दी, फिर दी थी। कोई जवाब ना पाकर दरवाज़ा खोलता अंदर दाखिल हुआ था। क्या हुआ? उसे रूम की फर्श पर बैठे बच्चों की तरह रोता देखकर वो परेशान हो गया था। जो बाजू घुटनों पर रखे सिसक रही थी, उसे तशवीश हुई थी। उसके पास जा बैठा। घर में तो किसी का फ़ोन नहीं आया था, या फिर तबीयत ख़राब है? कोई आया तो नहीं था? वो खदशे के तहत एक ही सांस में कितने सवाल पूछ गया था, जबकि दूसरी तरफ वो ऐसे रोई जा रही थी। वो उसके एकदम से बैठने से डर कर पीछे हुई थी। तबीयत ख़राब है मेरी, वो ये कहते दिल में सिसकी थी। तबीयत बिल्कुल भी ख़राब नहीं, मुझे पता है मोहतरमा झूठ बोल रही हैं। वो हौले से नरम लहजे में बोला था। उसका लहजा नायत अमेज़ और बहुत ज़्यादा नरम था, ऐसा लहजा जिसने इश्नाल वक्त की दूर दूर तक आशनाई नहीं थी, मगर कभी वो उसके इस लहजे की ख्वाहिशमंद ज़रूर थी। सच बताओ ना, क्या हुआ है? वो भारी गमगीन नरम लहजे में बोला था। वो बहुत तवज्जो से उसकी तरफ मुतवज्जो होकर बोला था, जो गुलाबी जोड़े में हमरंग दुपट्टा किए हुए थी। बालों की आवारा लटें उसके सबिहा चेहरे पर रक्स कर रही थी। हाल बता, उसके सर पर दुपट्टा नहीं, रोने की वजह से सर से हल्का सा उतर गया था। उसके इतने नरम लहजे और उसकी नज़रों की चमक से वो सर झुका गई थी। वो इसको इतना ज़्यादा कबूल नहीं कर पा रही थी।
اشنال کی رنگت میں گھلتی سرخی اس کے کٹاؤدار ہونٹوں کا بار بار بنچتا وہ محسوس کر چکا تھا۔ اس کے چہرے سے ناگواری محسوس کی جا سکتی تھی۔ اس کی ہنی جیسی خوفزدہ آنکھوں کو دیکھ کر مدھم سا مسکرایا تھا۔ اشنال کا دل ڈوبنے لگا تھا، یہ سوچ کر اس کے کشادہ چہرے کی دلکش مسکراہٹ اشنال کے لیے اتنی جان لیوا تھی۔ وہ نظر کیا رخی پھیر گئی تھی، وہ مکمل گھبرا گئی تھی۔ وہ اس شخص کو دیکھ کر اپنا رونا بھول گئی تھی۔ لگتا ہے ابھی تک خفا ہو مجھ سے۔ سوری ایشو یار، میں پریشانی اور غصے میں آ کر کبھی کبھی بالکل ہرٹ کر دیتا ہوں۔ وہ رات والے واقعے کا کہہ رہا تھا۔ اشنال بخت کو اس سے ایسی امید نہیں تھی۔ وہ اونچی کھڑی ناک، اپنے وقار کو ہمیشہ بلند رکھنے والا، کبھی نہ جھکنے والا، وہ کمال کی جاذبیت و مقناطیسیت رکھنے والا، جسے کسی کے حواسوں پر چھانے کے لیے رائی کے دانے برابر محنت نہ کرنی پڑتی تھی۔ ایک پل تو اشنال بخت خود پر نازا ہوئی تھی کہ وہ اس عام سی لڑکی سے معافی مانگ رہا تھا، اس کے سامنے جھک رہا تھا اور اس کی خاطر اس کے پاس نیچے زمین پر بیٹھا ہوا تھا جو اپنے لباس پر ہلکی سی گرد بھی نہ لگنے دیتا تھا۔ اشنال بخت کو چند لمحے اپنی خوش بختی پر یقین ہی نہ آیا تھا کہ اشنال بخت اسے سوری کر رہا ہے۔ اس کی نسیں اپنے اوپر جمی دیکھ کر اشنال کا دل ایسے پھڑپھڑانے لگا تھا جیسے ابھی باہر نکل کر مچل جانے کو بےتاب ہو، اور وہ ساکت بیٹھی اس کو دیکھ رہی تھی۔ معاف نہیں کرو گی اپنے سپر مین کو؟ یہ کہہ کر اس کی سرخی زدہ گالوں پر چومتی بالوں کی لٹ پکڑ کر ہلکے سے اپنی انگلی پر لپیٹی تھی۔ اشنال تو سہم کر تھر تھر کانپنے لگی تھی۔ وہ حواس باختہ ہو گئی تھی کیونکہ اس شخص نے نرمی سے خود سے اس کی طرف کبھی پیش رفت ہی نہیں کی تھی، یعنی وہ صرف اور صرف اسے جھکانے کے لیے نرم دیوتا بن رہا تھا۔ اپنی تھوڑی اس کے ہاتھ کا لمس محسوس کرتی وہ وحشت زدہ سی ہوئی تھی۔ اس کا دل کیا وہ دھاڑے مار مار کر روئی۔ اس کی جھکی لمبی پلکیں سرسرانے لگی تھی۔ اتنا ڈر کیوں رہی ہو یار؟ شوہر ہوں تمہارا، ریلیکس ہو جاؤ۔ وہ ایسے اسے مخاطب کر رہا تھا جیسے وہ اس کی پرانی آشنا ہی ہو۔ وہ ہر لمحہ ڈر رہی تھی، کانپ رہی تھی۔ اتنا عرصہ ہو گیا ہماری شادی کو، اور میری انوسینٹ وائفی اتنی حسین و دلکش ہے، مجھے آج پتہ چلا۔ وہ اس کے گال پر ہاتھ دھیمے سے لہجے میں رکھے بولا تھا، لیکن اس کے سیمے سے لہجے میں برفتگی کی آنچ پھوٹ رہی تھی۔ وہ اس کے ہلکے سے قریب ہوا تو اس کی جان پر بننے لگی تھی۔ اس کی دیوانوں جیسی برفتگی دیکھ کر وہ خوش ہونے کے بجائے اسے مزید ہراساں کرنے لگی تھی۔ وہ روحان سی ہو گئی تھی۔ یہ توجہ، یہ برفتگی، یہ پرسحر قربت، اس کا نرم سا لہجہ، وہ تو شروع سے اس کے نرم لہجے کی دیوانی تھی، اس کے لہجے پر جان دیتی تھی۔ وہ اس کا سپر مین تھا، وہ سپر مین سے اس کا شوہر بنا تھا۔ سپر مین سے شوہر بننے کا سفر اشنال کے لیے انتہائی تکلیف دہ تھا۔ وہ ٹوٹ گئی تھی، اس کا ہر لفظ آتشی تھا اس کے لیے۔ اس کا لہجہ جس نے لمحہ لمحہ اس کو توڑا اور بکھیرا تھا، اس کو ریزہ ریزہ کیا تھا۔ اب وہ کیوں سپر مین بن رہا تھا؟ اب بھی تو وہ تنہائی اور محرومیوں کی عادی ہونے جا رہی تھی۔ پھر وہ کیوں ستمگر اتنا مہربان بن رہا تھا؟ پھر وہ کیوں اپنی رحمت بن رہا تھا؟ وہ کیوں ایسا بن کر اس کے پرانے زخموں سے ٹانکے ادھیڑ رہا تھا؟ اس کو سوالی بنے دیکھ کر رونے لگ پڑی تھی۔ وہ ایسا کب چاہتی تھی کہ روشنال اپنی محبت کا خالی کشکول لے کر اس کے سامنے ایسا گداگروں کی طرح بیٹھا ہو، وہ خود بھی سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ اچھا بتاؤ تو کیا ہوا ہے؟ سچ سچ بتاؤ، رو کیوں رہی ہو؟ وہ پھر سے اس کی تھوڑی کو اونچا کرتے ہوئے سحر نشیں لہجے میں بولا تھا۔ اگر سچ بتایا تو آپ ماریں گے، وہ کانپتے لہجے میں بھرائی آواز میں بولی تھی۔ اور میں پاگل نظر آتا ہوں کہ اپنی معصوم سی جان کو ماروں گا؟ وہی لہجہ لیے جذبوں سے بھرپور آواز میں نرم لہجے میں کہنے لگا تھا۔ وہ پھر بے چین ہوئی تھی، اس کی یہ برفتگی اسے وحشت میں ڈال رہی تھی، لیکن اس نے جواب دینا تھا کہ وہ شخص اسے دور ہی رہے۔ وہ نہ کیا؟ آگے بھی بولو دو ایشو یار۔ وہ اس کے ہکلا کر بولنے سے ملتجئی ہوا تھا۔ وہ نہ میرے بیگ میں باٹل پڑی ہوئی ہے، باٹل کا ڈھکن کھل گیا تھا اور ساری رول نمبر سلپ گیلی ہو گئی ہے۔ وہ مشکل کہہ کر رونے لگ پڑی تھی، جبکہ اس کی بات سنتے روشنال بخت نے پہلے تو پرسکون سانس لی تھی، پھر بول پڑا تھا۔ ایشو یار تم سچ میں پاگل ہو، اتنی چھوٹی سی بات کے لیے میرے دل میں اتنے بڑے بڑے وسوسے ڈال دیے ہیں۔ یار ایسے تو بیویاں اپنے شوہروں کو ان کے ابا بننے کی خوشخبری میں اتنا سسپینس نہیں ڈالتے جو تم نے اتنا سسپینس کریٹ کیا ہے۔ وہ پہلے تو اس کی بات پر سرخ پڑی تھی، لیکن پھر خفا ہوئی تھی، جبکہ اشنال اس کے چہرے پر اترتے کوسے قزح جیسے رنگوں کو دیکھ کر مسمرائز ہوا تھا۔ یہ آپ کے لیے چھوٹی سی بات ہوگی، میرے لیے ہرگز نہیں، کیونکہ میرا آج لاسٹ پیپر ہے، میم نے پیپر دینے سے پہلے مجھے باہر نکال دینا ہے۔ وہ ہاتھ کی پوچھ سے آنسو صاف کرتی سسکی لے کر روتی چھوٹی سی بچی لگ رہی تھی۔ اچھا دکھاؤ کہاں ہے رول نمبر سلپ؟ اس کے آنسو دیکھتا وہ نرم سی لہجے میں بولا تھا جس کی اشنال بخت شروع سے دیوانی تھی۔ وہ بیگ سے کانپتے ہاتھوں سے نکالنے لگی تھی اور اسے دی تھی۔ بیگ اس کے پاس ہی پڑا تھا۔ رول نمبر سلپ گیلی تھی پر خراب نہیں تھی، اس کی حالت خراب ضرور تھی پر اتنی نہیں۔ روشنال نے سر پر ہاتھ مارا تھا اور اس کی عقل پر افسوس کیا تھا۔ سیریسلی تم اس بات کو لے کر اتنی زیادہ رو رہی تھی؟
एक बीन की कमी रह गई थी। ऐसा तो तुम मेरे मरने पर भी नहीं रोगी जितना तुमने इस शीट के लिए आंसू बहा दिए हैं। आखिर बड़ी कब होगी? जब उसके हल्के से मजाक से इशनाल की रूह फना हुई थी, बल आंसू उसके चेहरे से गिरने लगे थे। आज सच में रुशनाल हाकम वक्त उसके लिए बहुत बेरहम साबित हुआ था। यानी वो अपनी मौत का जिक्र करके उसको बेमौत मार गया था। वो चंद पल सांस लेना भूल गई थी, उसका दिल धड़कना भूल गया था उसकी बात पर। चलो जी, अब फिर से रोना शुरू कर दिया। कुछ नहीं होगा आयशू, मेरा बच्चा, मैं इसे अभी सही कर देता हूँ। बस इस्त्री बनाओ। वो उसके दर्द से नावाकिफ़ था। उसे नहीं पता था कि वो अपनी मौत की बात करके उसे अजियत व वहशत में धकेल गया था। उसकी ये छोटी सी बात थी, लेकिन इशनाल वक्त के लिए बहुत बड़ी बात थी। नहीं हूँ मैं आपका बच्चा, बस आपकी नफ़रतों में दबी कागजी रिश्ते तक आपकी बीवी हूँ। अगर आइंदा आपने मुझे बच्चा कहकर बुलाया तो मैं आपको अपनी शक्ल नहीं दिखाऊंगी। कोई शक नहीं, बीवी हो वो तो हो मेरे लिए तो मेरा बच्चा ही हो ना, बिल्कुल छोटा सा मासूम सा। और यकीन मानो तुम्हारे साथ रहकर ऐसे लगता है जैसे मैं बच्चे को ट्रीट करता हूँ। इस वक्त तो नहीं लगा था जब मेरी ज़ात को गाली बनाया था, और आप ये कहने का हक खो चुके हैं। वो फिर से तल्ख हुई थी और रोने लगी थी। अच्छा सॉरी, वो कान पर हाथ रखे माफ़ी मांग रहा था। जाए, मैं आपसे बात नहीं करनी, वो न रूठे लहजे में कहती उसके बाजों पर मुक्का मार गई थी। रुशनाल हंसा और हंसता चला गया था और फिर हाथ बढ़ाकर उसके आंसू साफ किए थे और ख़ुद उठा था। उठो, हाथ बढ़ाया था जबकि इशनाल उसका फैला हुआ हाथ देखकर कुछ सोचती हुई उठ खड़ी हुई थी। उसे साथ टेबल पर लाया था और हल्की सी इस्त्री गर्म करके 1 मिनट में ठीक कर दिया था, जबकि वो उसके दिल में मशकूर हुई थी पर ज़ाहिर कुछ भी नहीं बोली थी। कोई हुक्म है मेरे आका? वो झुककर सर को हाथ पर रखता सीने तक लाते हुए बोला था। वो मुझे चैप्टर समझ नहीं आ रहा था। कोई बात नहीं, एक क्वेश्चन करवाऊंगा तो मैं समझ आ जाएंगे। फिर उसने क्वेश्चन करवाया तो उसने सुकून की सांस खारिज की थी। बाकी वो चैप्टर उसे समझ आया था। जाओ रेडी हो जाओ, फिर निकलते हैं। अभी टाइम तो काफ़ी है, लेकिन फिर भी चलो, मैं भी फ्रेश हो लूँ। वो ये कहकर कहता उसका गाल थपथपाता हुआ चला गया था। इशनार उसको जाते देखकर हर चीज़ समेटती उठी थी, लेकिन कुछ फार्मूलाज तैयार करके वो उठी और उसने खुद शावर लिया था। वो ड्रेसिंग टेबल के पास खड़ी होकर गीले बालों को ड्राई कर रही थी। उसके सिल्की बाल कंधों पर बिखरे हुए थे। आम हालात में वो ड्राई नहीं करती थी, लेकिन एमरजेंसी थी, उसे चलाना भी नहीं आता था। लेकिन वो कोशिश कर रही थी। वो भी उसी को उल्टा सीधा करके देख रही थी जब वो खुशबुएं बखेरता उसके पीछे आ खड़ा हुआ था। उसको देखकर उसके हाथ कांपने लगे थे। वो दुपट्टा उठाने के चक्रों में थी। उसने दुपट्टा तो ड्रेसिंग टेबल से उठाकर अपने गिर्द फैला लिया था। अभी वो सर पर ही करती कि रोशनाल बीच में उसका हाथ पकड़ गया था। रोशनाल ने उसे ख़ास नज़रों से देखा था, क्योंकि वो बहुत ही कम बगैर दुपट्टे के उसे देखता था। उसकी नज़रें खुद पर जमी देखकर वो खामखा कन्फ्यूज़ हो गई थी। वो नज़रें ऐसी होती थी कि वो मुख्तलिफ़ रंगों में नहा जाया करती थी। वो नज़रें दिल धड़काने का सबब बनती थी। वो कहाँ कहाँ किस मुकाम पर ख़ुद को मजबूत रखती थी। वो शख्स उसकी मजबूती को तोड़ देता था, लेकिन उसकी नज़रें कभी कभी मेहरबान थी। शादी के बाद भूले बच्चे से भी उसे याद नहीं पड़ता था कि उसने कभी मेहरबान नज़रों से देखा भी हो। वो उसको अपने पीछे देखकर हवास पाख्ता हो गई थी। उसके हाथों पे लर्जिश पाता देखकर उसके हाथ से ड्रायर ले लिया था और ख़ुद ड्राई करने लगा था। मैं खुद कर लेती हूँ, वो हौले से बोली थी। पकड़ना आ नहीं रहा मेरी इस नाजुक सी बीवी को, और कह रही है कि मैं खुद कर लेती हूँ। उसके मीठे से तंज पर उसने नसें झुका ली थी, क्योंकि वो उसके मुकाबिल खड़ा होकर उसके बाल ड्राई कर रहा था। उसके सामने खड़ा तो कोई मजबूत पहाड़ लग रहा था। वो हौले हौले बाकायदा काँप रही थी। उसको काँपता देखकर उसे हल्के से लेकर चलता बेड पर बिठाया और फिर अपना काम महारत से करने लगा था। ये वाला शैम्पू अब मत यूज़ करना, बाल ख़राब हो जाएंगे। वो उसके नीचे थोड़े थोड़े रूखे बालों को देखकर बोला था, जबकि इशू वो पल में हैरान कर रहा था। वो हैरान थी कि वो उस पर कितनी नज़र रखता है। कोई हेयर बैंड, कैचर वगैरह? उसने ड्राई करके कैचर का पूछा था। कोई जवाब ना पाकर ड्रेसिंग से खुद कैचर उठा कर लगाया था। अब ठीक है इशू, हरी अब जल्दी उठो, फिर निकलना है। जबकि वो ड्रेसिंग टेबल तक आई और अपने बाल सेट करने चाहे, मगर वो मुसलसल कंफ्यूज हो रही थी और ऐसा नहीं कर पा रही थी। उसने जल्दी से गाउन पहना था। वो अब मुतमईन हो गई थी। अभी वो सेट कर ही रही थी जब वो फिर से उसके साथ आ खड़ा हुआ था। वो स्याह गाउन में थी। वो दोनों साथ खड़े चांद सूरज की जोड़ी लग रहे थे। इस बात की गवाही आईने ने दी थी। इशनाल ने एक दफ़ा नज़र उठाई थी। वाइट सूट में निकसिक से तैयार, वजाहतों पर दानगी का शाकार, घड़ी हाथ पर बांधे, और सब खूबियों से बढ़कर उसकी आशनाई ने उसकी आंखों में एक अछूता सा एहसास उसको मुनफरद बना रहा था। वो एहसास भी ऐसा जो पसंद करने की भरपूर सलाहियत रखता था। इशनाल की आंखों में भी मोहब्बत की धुन छाने लगी थी। वो इस शख्स से कभी नहीं दस्तबरदार हो सकती थी, ना उसकी मोहब्बत से, ना उसकी नफ़रत से। वो आगे बढ़कर उसका हिजाब खुद सेट करने लगा था जब उसके गाल से उसकी उंगलियां टच हुई थी। उसका लम्स उसे कपकपाने पर मजबूर कर चुका था। पिन दो मुझे, उसको देखा जो चुई मुई सी खड़ी थी। उसकी बात सुनती वो अपना पिन वाला हाथ आगे कर गई थी, जिसमें 3-4 पिन्स थी। रुशनाल ने सारी पिन्स लेकर 2-3 अपने मुंह में दबा ली थी और उसका हिजाब सेट करने लगा था।
हिजाब सेट करके उसे ठीक लगा था। आज परफेक्ट लग रही है वाइफी। अंगूठे और उंगली को गोल शेप देकर उसे सराहा था। उसको अपना ख्याल रखता। उसकी आंखों में धुंध छाने लगी थी। उस शख्स से मोहब्बत कम नहीं पड़ी थी उसकी। आप जाए, मैं आ रही हूँ, उसने मुकम्मल भराई हुई आवाज़ में कहा था। ओके, वो ये कहकर मुतबस्सम सा मुस्कुराया था। उसकी आंखों की बदलती निगाहें, उसने आज मुकम्मल तवज्जो से उसे देखा था। उसकी नफ़रत और बेगानगी से भी नफ़रत नहीं कर सकी थी। फिर उसकी तवज्जो और प्यार से कैसे ना पिघलती। वो चला गया था जबकि वो पीछे उसके शहर में खड़ी निकाब करते हुए मुस्कुराई थी। वो सच कहता था। वो शख्स वाकई हरगिज़ बुरा नहीं था। उस पर गुजरे हालात बुरे थे जो उसे तल्ख बना गए थे, वरना इशू का सुपरमैन कैसे बुरा हो सकता था। सर, वो 2 टके का वकील निशाने पर है हमारे, उसके गाड़ी के पीछे लगाई हुई है। वो स्याह लंबे बालों वाला आदमी हंसकर अपने चेहरे पर मास्क लगाने लगा था। साथ में हैंड फ्री सिस्टम कान में दूसरी लाइन पर राब्ता कर रहा था। ठीक है, उसका पीछा करो। दूसरी तरफ फ़ोन से आवाज़ आई थी। सर, हम 3 घंटे कुत्तों की तरह उसका पीछा कर रहे हैं। एक बात कान खोल कर सुन लो मेरी। अगर वो बच गया फिर तुम लोग नहीं बच पाओगे। सर, वो एक लड़की के साथ है, किसी स्कूल के बाहर खड़ा है। हम भी वहीं उस स्कूल की दूसरी तरफ गाड़ी में बैठकर उसका इंतज़ार कर रहे हैं। ठीक है, अगर ऐसे काम नहीं बनता तो फिर उस लड़की को उठा लो, क्योंकि दूसरी तरफ से शातराना कहके की आवाज़ आई थी। ठीक है, हम कोशिश करते हैं, वो शख्स हल्के से बोला था। मुझे कोशिश नहीं, रिजल्ट चाहिए, वरना आज तुम लोग अपनी टांगों पर चल नहीं पाओगे। उसे किसी गुंजान वीराने इलाके में लेकर जाओ ताकि कोई सीसीटीवी फुटेज में ना आए और किसी चैनल का शक मुझ पर बिल्कुल भी ना हो। उसे समझा रहा था। अभी तो जो वक्त है ना, बहुत मुनासिब है। उसके पीछे पीछे रहो। जैसे ही वो किसी गैराबाद जगह पर आता है, घेर लो उसे, मारकर लड़की को उठा लेना। उसको 2 घंटे और 55 मिनट हो गए थे ऐसे खड़े हुए। बहुत सारी लड़कियां निकल रही थीं, लेकिन वो नहीं आई थी जिसके इंतज़ार में उसकी आंखें दर्द करने लगी थीं। उसकी निगाहें उस पर ऐसी पड़ी कि फिर पलटी ही नहीं थी। कुछ ही पल में वो लड़कियों के हजूम में कन्फ्यूज सी आती दिखाई दी थी। उसने एक तरफ देखा था, सब लड़कियां नित नए फैशन किए हुए थी। टायर्स पजामे पहने, फ्रॉक, पैंट शर्ट्स, फुल मेकअप किए हुए थी। सबके चेहरों पर मुस्कुराहट थी। उनके हाथों में फ़ोन थे, उसके हाथों में किताब थी, जबकि उसकी आंखें झुकी हुई थी। बाकी सब पुरएतमाद नहीं, बोल्ड लग रही थी, जबकि वो अब छुपी हुई एक अनमोल हीरा लग रही थी जिससे खुद को छुपा कर रखा हुआ था। आज अपने बाप की पसंद पर फख्र हुआ था। रोशनाल पर नज़र पड़ते ही उसकी आंखों में पहचान के रंग आए थे। वो मुस्कुराई थी। उसको आता देखकर रोशनाल के चेहरे पर वही जानलेवा मुस्कुराहट आई थी। वो खुश नज़र आ रही थी। कैसा हुआ पेपर? वो तकरीबन 3 घंटे से बाहर खड़ा था। बहुत ही अच्छा, मेरी उम्मीद से बढ़कर। जो क्वेश्चन आपने लास्ट में करवाया था वो भी पेपर में इंक्लूड था और मुझे उम्मीद है 90% मार्क्स आएंगे। वो बहुत एक्साइटेड हो रही थी, इतनी एक्साइटेड कि वहीं खड़े होकर बताने लग पड़ रही थी। आज देर नहीं हो गई? उसकी कार का दरवाज़ा खोलते हुए नरम से लहजे में बोला था। पहले तो 2.5 घंटे का होता था, फिर आज 3 बजे क्यों? मगरब की अजानें हो रही थी जब वो आ रही थी। जी, आज पेपर लॉन्ग था, साथ में पेपर लेट स्टार्ट हुआ था। उसके सवाल का जवाब देकर निगाहें झुकाकर बोली थी। दूसरी तरफ से होकर आता वो फ्रंट सीट पर बैठ गया था। उस पर निगाहें जमाकर उसने गाड़ी स्टार्ट की थी। आज मुझे इल्म है मेरी वाइफ ही थक गई होगी, इसीलिए खाना पैक करवा लेते हैं। उस पर निगाहें जमाकर तायीद चाहिए थी। अभी उसने गाड़ी रिवर्स ही की थी। हर तरफ अंधेरा था जब गाड़ी की बैक पर फायरिंग हुई थी। रोशनाल अभी कुछ समझता ही फिर से फायरिंग हुई थी। उसने शीशे में देखा था और अपने पीछे 2 गाड़ियां आते हुए देखी थी। सुपरमैन! इशनाल चीख उठी थी। उसके लफ्ज़ सुपरमैन ही ऊपर सका था। वो घबरा गई थी। उसकी नकाबज़दा आंखों की पतलियाँ फैल गई थीं। फिज़ा में ठाक की आवाज़ पैदा होती साथ ही ताज सा पैदा हुआ था। वो घबरा गई थी। कुछ नहीं हुआ, बस मेरी जान खामोश। वो जो खुद परेशान था, एक हाथ स्टीयरिंग पर मजबूत किए, दूसरे हाथ से उसे नीचे झुकाए हुए था। वो गाड़ी की स्पीड फुल किए उसे भगा रहा था। पिछली गाड़ियाँ मुसलसल उसके ताक़ुब में थी। उसको अपनी परवाह नहीं थी। उसे परवाह सिर्फ़ और सिर्फ अपने साथ बैठी इस मासूम जान की थी, जिसको अपने हाथों की गिरफ्त में बेकामता हुआ महसूस कर रहा था। वो किसी माहर इनाड़ी की तरह गाड़ी चला रहा था। गाड़ी वो कभी सड़क के एक साइड पर कर रहा था तो कभी दूसरी तरफ उनको चकमा देने के लिए, ताकि उसे मजबूत जगह में करके फिर उनका हिसाब चुकता करे। सुपरमैन! वो हमें मार देंगे, वो मुझे मार देंगे। उसके हाथ को अपने हाथ में भींचे फिर से उठी थी। यकीन है ना अपने सुपरमैन पर? वो अपनी डार्क ब्राउन आंखें एक ही सेकंड में उस पर टिकाई और उसकी फिक्रमंद आंखों में देख कर बोला था। आप पर यकीन है, लेकिन उन पर नहीं है। वो मार देंगे मुझे। वो सहम कर बोली। उसकी आंखें उठाई तो चंद पल हटा नहीं सकी थी। इस बाजीगर शख्स की आंखों में एक हार सी थी। वो हार इशनाल को उसकी अपनी नहीं लगी थी। वो हार उसे अपनी फिक्र में घुलते उस शख्स की लगी थी। आज उसका दिल किया उसके मजबूत हिसार में खुद को छुपाकर खुद को फना कर ले। जो दिल चाहता है वो हमेशा पूरा तो नहीं हो सकता ना। वो जो उसका तलबगार रहता था, उसकी रूह का मकीन था। इस वक्त वो शख्स खूबसूरत नहीं, उसे बहुत अच्छा लगा था, और अच्छा होना खूबसूरत होने से भी प्यारा है।
وہ لبیں سے غصہ ضبط کیے مسلسل گاڑی جنگل کی طرف لے جانے لگا تھا۔ وہ اس کی طرف دیکھ نہیں پا رہا تھا۔ اگر ایک بار دیکھا تو کمزور پڑ جائے گا، اور وہ کمزوری تو نہیں پڑنا چاہتا تھا۔ یہ کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ اتنی رات ہے۔ وہ گاڑی کو ویرانے میں دیکھتے جہاں کوئی روشنی نہیں، روشنال نے گاڑی کی لائٹ آف کی تھی تاکہ وہ اسے گھماتا ہوا پہچان نہ سکے۔ وہ اسے سیو کر کے پھر جانا چاہتا تھا، مگر روشنال کی حالت بتا رہی تھی کہ وہ لڑکی ابھی کسی ری ایکشن کی پوزیشن میں نہیں تھی۔ وہ اس کو پڑھ کر بھی لا علم ہوا تھا فی الحال کے لیے، کیونکہ اس وقت لا علمی اچھی تھی۔ اس کا نقاب زدہ چہرہ پورا آنسوں سے بھیگ گیا تھا۔ خوف کے عالم میں اس نے ڈیش بورڈ پر نظریں جما لی تھیں۔ ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا تھا۔ وہ گھبرا گئی تھی۔ اس نے ایک نظر اسے دیکھا جو گاڑی ریورس کر کے جنگل کے بیچ کر رہا تھا۔ روشنال نے اپنی ٹینشن سے نکل کر اس کی طرف دیکھا تو وہ اور زیادہ اضطراب میں مبتلا ہوا تھا، کیونکہ گاڑی ان کا پیچھے کرتے آئی تھی لیکن وہ کافی دور تھی۔ ایک سنسناتی ہوئی گولی فضا میں گئی تھی۔ اشنال چیخ کر رہ گئی تھی۔ اشنال پلیز کیپ کوائٹ، وہ ساتھ ہی بولا تھا۔ اس کی چیخ سنتا وہ گھبرا کر رہ گیا تھا اور اس کی طرف چپ کر اس کے منہ پر ہاتھ رکھ لیا تھا۔ وہ ایک قسم کا اس کے اوپر آیا تھا۔ روشنال کی آنکھوں کے گرد تو ایک پل کے لیے اندھیرا چھا گیا تھا۔ اس شخص کا بھاری ڈول اس کے حواس سنسنا کر رہ گئے تھے۔ اس کا نرم وجود اس شخص کے آہنی سینے کے نیچے دب کر رہ گیا تھا۔ وہ اتنی پرحدت غربت کی قائل نہیں تھی۔ وہ تڑپ کر فاصلہ مٹانے لگی تھی مگر ناکام رہی۔ روشنال کے پاس سے آتی کلون کی مخصوص مہک اشنال کے منتشر حواس کو مزید پاگل کر کے رکھ دیا تھا۔ وہ شخص اس کے انتہائی قریب تھا۔ اس کی گرم سانسیں اپنے چہرے پر تپتی ہوئی بھٹی لگ رہی تھی۔ اس صورتحال میں روشنال وقت خود نہیں تیار تھا۔ روشنال کو خود پر قابو پانا انتہائی مشکل لگا تھا۔ ان کے درمیان یہ انتہائی کمزور، سنگین و نازک اور دشوار لمحہ تھا۔ اشنال اس کی قربت میں ماہی بے آب مچھلی کی طرح تڑپ رہی تھی۔ ہٹیں پیچھے۔ روشنال کا ہاتھ تھوڑی سی نرم پڑے تو وہ اسے ہٹا گئی تھی۔ خاموش، وہ لوگ تعاقب میں ہیں ہمارے، اور تمہاری جان کو خطرہ۔ اب تمہاری آواز آئی تو میں اپنے طریقے سے بند کرواؤں گا۔ وہ یہ کہتا اس کے پاس سے اٹھا تھا۔ تم گاڑی سے اترو، ہری اپ، اسے تیز لہجے میں بغیر احساس کیے کہا تھا۔ کیا مطلب؟ وہ ہکلا کر رہ گئی تھی۔ وہ ابھی تو اس شخص کی سنگت کے خواب سوچ رہی تھی اور ابھی اس نے زمین سے آسمان میں دے مارا تھا۔ گاڑی سے اتر جاؤ، تمہاری جان کو خطرہ ایشو، وہ نظریں چراتا ٹھہرے میں لہجے میں بول کر گاڑی کو بند کر گیا تھا۔ میں اکیلے اتروں؟ آپ کدھر جائیں گے؟ وہ بے یقینیوں کی زد میں گرتی ہوئی بولی تھی۔ ہری اب، میں جو کہہ رہا ہوں وہ کرو، تمہارے ان سوالوں کا جواب میں بعد میں دوں گا۔ وہ اس کی طرف جھکتا کار کا دروازہ کھولنے لگا تھا۔ میں اتنی رات کو اس تنہا جنگل میں بغیر لائٹ کے کیسے رہوں گی؟ پہلے بتانا تھا نا، میں جنریٹر لے آتا تمہارے لیے۔ وہ اب کی بار طنزیہ مخاطب ہوا تھا۔ میرا وہ مطلب نہیں تھا، لیکن میں کہیں نہیں جا رہی آپ کو چھوڑ کر۔ وہ ضدی ہوئی تھی۔ اشنال، جو میں کروں وہ جلدی کرو، میرا ضبط مت آزماؤ، وہ دھیمی مگر سخت آواز میں بولا تھا۔ میں آپ کو تنہا چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گی۔ وہ اپنے سپرمین کو غزیلے شوہر کے روپ میں آتا دیکھ کر روحان سی ہوئی تھی۔ اشنال پلیز یار، گاڑی سے اتر جاؤ، وہ لوگ ہمارے تعاقب میں ہیں، وہ مجھے مارے تو ماریں گے مگر ساتھ میں تمہیں بھی خطرہ ہے۔ میں آپ کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گی۔ آپ میری سانسوں میں بس چکے ہیں، میرے روح کے حقدار بن چکے ہیں، پھر میں آپ کو مشکل میں چھوڑ کر کیسے جا سکتی ہوں؟ آپ کے پریشان چہرے کو دیکھ کر میری روح کو اذیت ہوتی ہے۔ آپ نے تو مجھے جینا سکھایا، پھر میں اتنی خود غرض کیسے ہو سکتی ہوں کہ آپ کو ایسے چھوڑ کر جاؤں؟ اس کے کشادہ چہرے کو اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں میں رکھ کر بولتی اب کی بار ہچکیوں سے روئی تھی، جبکہ روشنال حاکم بخت کے دل نے اتنی پریشانی میں ہونے کے باوجود یہ اقرار کیا تھا۔ عورت بے شک جتنے بھی ظلم اپنے پسندیدہ یا محرم رشتے سے سہ لے، بے شک وہ 18 سال کی بچی ہو یا 70 سال کی عورت، بے شک وہ موم سے بھی زیادہ نرم و نازک ہو یا چٹان سے بھی سخت، کبھی اپنے اس محافظ کو مشکل وقت میں تنہا نہیں چھوڑ سکتی۔ اسی طرح وہ اشنال کی دلی حالت کو بھی جانتا تھا۔ پلیز اشنال، گاڑی سے نکل جاؤ، میری فکر مت کرو، میں تمہاری وجہ سے آلریڈی پریشان ہوں، مجھے مزید پریشان مت کرو۔ میں کسی سے بھی نہیں ڈرتا، مجھے صرف اور صرف تمہاری عزت کی پرواہ ہے۔ وہ پریشانی سے کہتے اس نے اس کے ماتھے کے ساتھ سر ٹکا لیا تھا، پھر اس کو پریشان دیکھ کر اسے جدا کر کے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لے کر بوجھل سے لہجے میں کہنے لگا تھا۔ اس کے ہاتھ کھول کر اس کے سینے سے لگی تھی، اس سے کبھی نہ دور جانے کے لیے۔ موت اس کے سر پر کھڑی تھی لیکن اسے پرواہ اپنے سامنے بیٹھی اپنی اس معصوم سی جان کی تھی جس نے کبھی بھی نہیں دیکھا تھا سوائے اپنے سپرمین کے، جو بچپن سے اس کی باہوں کے حصار میں محفوظ رہی تھی، جو زندگی کی تلخی تو دیکھ چکی تھی لیکن اس بے رحم دنیا سے ناواقف تھی۔ ان سے پہلے اسے زمانے کی تلخیوں سے صرف اپنے سپرمین نے بچایا تھا، اسے ہر قسم کے سرد و گرم سے محفوظ رکھا تھا۔ ویسے یہ لوگ ہیں کون سپرمین؟ وہ اس کے ساتھ لگی اب پرسکون سے بولی تھی۔ ان کی لڑکی کو صبح چھیڑ کر آیا تھا، پیچھے تو آئیں گے نا سالے میرے۔ وہ غصے سے پتہ نہیں کیا بول گیا تھا، اسے خود سمجھ نہیں آئی تھی لیکن اس کا لہجہ طنزیہ تھا۔ اب یہ آپ کی لڑکی کو چھیڑنے آیا؟ وہ اندھیرے میں اس کے تحفظ میں محفوظ
جب ہوئی تو شرارتی لہجے میں اس کے دل سے انجان بولی تھی۔ روشنال اس کی دلی حالت کا اندازہ لگا رہا تھا۔ وہ اس کی بات سنتا جھٹکے سے خود سے لہتا کر گیا تھا۔ بکواس بند کرو روشنال، اترو گاڑی سے۔ اب کی بار وہ دھاڑا تھا، وہی سالم و جابر لہجہ اپنایا تھا۔ اب کی بار وہ دھاڑ رہا تھا، پیار، نرمی، سب کچھ غائب تھا۔ انجانی غصہ اور پتہ نہیں کیا کیا نہیں تھا اس کی آنکھوں میں۔ پھر میں تو صرف مذاق کر رہی تھی۔ دلیل دیتے وقت اشنال کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے تھے۔ آئی سیڈ گیٹ آؤٹ اشنال، اترو اور ان جھاڑیوں میں چھپ جانا، جب تک میں نہ آؤں باہر نہ آنا۔ آپ ہر بار مجھے توڑ کر معافی مانگ لیتے ہیں۔ وہ اتنا زور سے بولا تھا کہ اشنال بے یقینی سے دیکھتی ہوئی صرف اتنا بولی اور بنا کچھ کہے اتر گئی تھی اور بھاگتی ہوئی غصے سے اوجھل ہوئی تھی۔ اس کے اندھیرے میں تحلیل ہوتے ہیولے کو دیکھتے لال ہوتی آنکھوں سے اور نہایت ہی غصے سے اپنا ہاتھ گاڑی پر مار گیا تھا۔ ہاتھ گاڑی کے شیشے سے مارتے اس کا ہاتھ زخمی ہو گیا تھا، اس کی کلائی بھی زخمی ہوئی تھی۔ جب تک ایک ایک بات کا بدلہ تمہارے ان ماں تحتوں سے نہ لے لیا عرفان دورانی، تو چین و سکون آرام مجھ پر بھی حرام ہے۔ وہ غصے سے کہتا اپنے زخمی ہاتھ کی پرواہ کیے بغیر دوسرے ہاتھ سے گاڑی سٹارٹ کر کے 1 ہی منٹ میں ریورس کرتے جنگل سے نکالنے لگا تھا۔ اس نے گاڑی سے اپنا پستول نکالا اور جھٹکے سے لے جاتا جنگل سے گاڑی نکال گیا تھا۔ اشنال کو سیو کر کے اب اسے کوئی پرواہ نہیں تھی۔ وہ جانتا تھا کہ رات کے اندھیرے میں کوئی نہیں ہوگا، اس لیے اس کے دل میں اب سکون تھا، لیکن یہ سکون کب تک تھا پتہ نہیں تھا۔ مجھے کل روشنال اور اشنال سے ملنے جانا ہے آغا جان، صغیر صاحب سے کہہ رہے تھے۔ کیونکہ سمینہ بیگم گھر نہیں تھی، وہ دوست کی بیٹی کی شادی پر گئی ہوئی تھی۔ آغا جان کو یہی موقع مناسب لگا تھا۔ وہ ان سے ڈرتے تو نہیں تھے، ہاں البتہ وہ گھر میں مزید بے سکونی نہیں چاہتے تھے۔ پر آغا جان وہ کہہ رہا تھا کہ اشنال کو خود لے کر آئے گا۔ سمینہ بیگم ٹیبل پر کھانا لگا رہی تھی۔ وہ یہ روز ہی کہتا ہے، مجھے نہیں پتا کل میں اور تہمینہ اور تم چلیں اس کی طرف۔ زندگی کا کیا بھروسہ، کیا پتہ آج ہی ختم ہو جائے اور میری حسرت ہی رہ جائے پوتی سے ملنے کے لیے۔ میں اسے اپنا اور اس کے باپ کی جائیداد کا حصہ دینا چاہتا ہوں اور اس کی آنکھوں میں خوشیاں دیکھنا چاہتا ہوں، اس کے منہ سے لفظ سادہ سننا چاہتا ہوں۔ وہ بے قرار سے بولے تھے۔ اوکے پھر آپ تیار رہیے گا، ہم کل دن کو نکلیں گے۔ منال آغا جان کی بات سنتی کچن سے نکل آئی تھی۔ خالہ جان آپ بیٹھیے، میں سرو کرتی ہوں۔ ان کو سرو کرتا دیکھ کر کچن سے نکلتی ہوئی بولی تھی۔ رات میں بیٹھے سب کھانا کھا رہے تھے۔ کوئی ضرورت نہیں ہے ان چونچلوں کی، میں جب بنا سکتی ہوں تو دیتے وقت میرے ہاتھ نہیں ٹوٹتے۔ وہ اتنی بے رحمی سے بولی منال خامخواہ شرمندہ ہو گئی تھی، حالانکہ ہانڈی اس نے خود تیار کی تھی۔ بلی ماں نے اس بچی کے ساتھ کیسا سلوک ہے تمہارا؟ میں دیکھ رہا ہوں دن بدن تمہارا رویہ خراب ہوتا جا رہا ہے۔ صغیر صاحب منال کو پہلے سے کمزور ہوتا دیکھ کر بولے بنا نہیں رہ پائے تھے۔ اور جو اس نے کیا وہ آپ نے نہیں دیکھا؟ اس نے سب کے ساتھ کیا کیا تھا؟ کوئی بات نہیں، بچوں سے غلطیاں سرزد ہو جاتی ہیں، ہر غلطی کو پکڑ کر ہم ہر کسی کو سزا نہیں دے سکتے۔ اگر کوئی شرمندہ ہے تو اسے مزید شرمندہ مت کریں تاکہ وہ دوبارہ سے اچھا بننے پر مت پچھتائے۔ صغیر صاحب نے دھیمے سے لہجے میں کہا تھا۔ آپ کو میں ہی غلط لگوں گی نا؟ وہ تندھی لہجے سے منال کو گھورتے ہوئے بولی تھی۔ تم سکون سے بیٹھو، تمہارا مقصد جو پورا ہو رہا ہے۔ بیگم اب آپ کہاں جا رہی ہیں؟ صغیر نے ان کو اٹھتا ہوا دیکھ کر کہا تھا۔ جب تک یہ یہاں بیٹھی ہے میں ہرگز نہیں بیٹھوں گی، وہ گرج کر بول اٹھی تھی۔ کھانا تو کھا لیں، صغیر صاحب نے انہیں روکنے کی خاطر کہا تھا۔ یہ مت کہیے گا کہ میں آپ کی بھتیجی کی وجہ سے جا رہی ہوں، مجھے اس کی شکل نہیں دیکھنی، جب تک یہ اٹھ جائے گی میں آ جاؤں گی۔ وہ یہ کہتی ہوئی دناتی ہوئی چلی گئی تھی۔ اس کے بعد ان سب کے درمیان کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ اپنے حق کے دفاع کے لیے کچھ کہنا برا نہیں ہے۔ صغیر صاحب کھانا کھا کر اٹھے تو اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہتے چلے گئے تھے، جبکہ حاکم بخت کا پوتی کے لیے دل دکھا تھا۔ اللہ تمہارے نصیب اچھے کرے میری بچی۔ آغا جان میرے نصیب، میرا برا عمل تھا۔ وہ ان کی بات سنتی، ان کی طرف آتی، نیچے بیٹھ کر ان کی گود میں سر رکھ گئی تھی، جبکہ ان کی بات سن کر ان کی نحیف آنکھوں سے ایک آنسو منال کے بالوں میں جذب ہوا تھا۔ وہ گاڑی نکال رہا تھا جب اس کی گاڑی جنگل کے بیچوں بیچ ہی بند ہو گئی تھی، کیونکہ راستہ بہت ٹیڑھا اوپر نیچے تھا۔ 2-3 دفعہ اس نے گاڑی پنچر ہو گئی تھی، اسے سمجھ لگی کہ گاڑی پنچر ہو گئی ہے، اس لیے وہ گاڑی وہیں روکتا نکلا تھا۔ وہ کچھ فاصلے سے گاڑی سے اترا اور پیدل چلنے لگا تھا۔ اس سے جنگل سے نکلے ہوئے بھی 10 منٹ ہو گئے تھے۔ تو اب نیم پختہ سڑک سے کچھ فاصلے پر تھا جب آوازیں سنائی دی تھیں۔ اسے محسوس ہوا جیسے اس کے ساتھ کوئی گڑبڑ ہو گئی ہو، کیونکہ نیم اندھیرے میں ہلکی آوازیں بھی صاف آ رہی تھیں۔ وہ ہلکے قدم بڑھتا عقل مندی سے فیصلہ کرتا راستہ کراس کر کے نیم پختہ سڑک پر چلا تھا۔ وہ گاڑی میں کوئی پانی ڈال رہے تھے۔ روشنال ان کی بزدلی کو دیکھتا محظوظ ہوا تھا۔ وہ جان چکا تھا کہ گھنا جنگلات ہونے کی وجہ سے وہ بغیر گاڑی کے اندر نہیں آ پا رہے تھے۔ ان کی بہادری کا تو وہ اسی وقت قائل ہوا تھا جب انہیں جنگل میں جانے کے بعد اپنے پیچھے آتے نہ دیکھا تھا۔ روشنال وقت کے ساتھ شاطر ہوا تھا۔ وہ جو گاڑی کے اوپر جھکے ہوئے تھے ٹھیک کرنے کے لیے، اسے اس وقت یہ لگا کہ گاڑیاں 2 ہیں، لیکن ایک گاڑی دیکھ کر وہ پچھتایا تھا کہ وہ کیوں اشنال کو جنگل میں چھوڑ آیا تھا۔
उसने बगैर सोचे समझे उनको मौका दिए बगैर पीछे आकर उनकी गाड़ी पर झुके पाता देखकर उनके सरों पर एक दूसरे के साथ इतनी ज़ोर से टकराया था कि उनके हवास सनसना कर रह गए थे। वो ज़मीन पर गिरे थे। उन्हें महसूस हुआ कि आज उनकी मौत यकीनी है। इस ऊंचे लंबे चौड़े शाने वाले बंदे को देखकर वो ज़मीन पर पड़े दोनों टुकर टुकर उसको देख रहे थे। लंबे बाल, कमज़ोर मुंह, शक्ल से वो अच्छे ही थे। किसके पाले गए कुत्ते हो? वो उनको गिरेबान से उठाता झंझोड़ कर गुस्से से धाड़ा था। इरफान दुरानी के एक के मुंह से हकलाता हुआ निकला था। लानत है तुम लोगों पर खुदा की, शक्ल से तो पढ़े लिखे लगते हो। ये तो मैं जानता हूँ कि तुम उसकी हिरासत में रहकर ये काम कर रहे हो, पर यह बताओ ऐसे क्या आफत टूट पड़ी थी? क्यों इतनी घटिया हरकत की? किस बिना पर? वो उनको फिर ज़मीन पर फेंकता धाड़ा था। भूख के लिए, चंद निवालों की रोटी के लिए, अपनी मरती माँ को ज़िंदा रखने के लिए, वो अपनी जवान बहनों की शादी के लिए। तो हलाल कमा के खिलाओ। गैरत मर गई है? ये चोरियाँ गलत काम करके हराम के निवाले खुद भी खा रहे और उस मरती माँ को भी हराम से, क्या वो ज़िंदा बचेगी? हलाल? क्या खूब कही आपने सर। हलाल क्या चीज़ है? मैं नहीं मानता हलाल को सर। फतवे देना बहुत आसान होता है। पिछले 4 साल से एमए की डिग्री उठाता रहा, जगह जगह खाक छानता रहा, हर सुबह माँ से दुआ लेकर एक नई उम्मीद लेकर निकलता था और फिर शाम में मुरझाया हुआ चेहरा लेकर जवाब देकर उसी जन्नत की आंखों में नाउमीदी देखता था। मुझे डाकू बनाने में सिर्फ एक इरफान दुरानी का हाथ नहीं है, इस कौम का हाथ है जिसमें आप जैसे वकील और बिजनेसमैन शामिल हैं। आप तो आसानी से गुंडे को बुरा भला कह देते हैं। क्या आपको ये ख्याल नहीं आया कि डाकुओं के सीने में भी दिल है, उनके एहसास हैं? मैं इतना प्रोफेशनल गुंडा था सर कि जंगल में घुसकर आपको मार सकता था या आपकी बीवी को किडनैप करके, पर नहीं। जब इस कॉलेज तक आपका पीछा किया था, आपकी बीवी को देखकर मुझे एहसास हुआ था कि मैं गलत कर रहा हूँ। मुझे पता है मुहाफिज क्या होता है, क्योंकि मैं भी एक बहन का भाई हूँ। गुंडा हूँ, डाकू हूँ, पर हूँ तो भाई ना। ऐसा नहीं कर सकता था। उसी वक्त कुछ देर पहले एक आवाज़ सुनी थी, एक चीख की। उसके बाद आपको मारने का हौसला ही नहीं पड़ा था। मैंने चोरी करते वक्त, गुंडेगर्दी करते वक्त किसी औरत के पीछे कभी नहीं गया, लेकिन इसे एक रोटी के एक निवाले ने डाकू बना दिया। आज एक रोटी के निवाले पर हद भी पार किया। ये लें पिस्तौल और आप अपनी गैरत को पीछे मार लें, क्योंकि मुझे पता है ज़िंदा तो आपने छोड़ना नहीं है सर, क्योंकि मसला आपकी गैरत का है। एक लड़का कांप रहा था और दूसरा लड़का काफ़ी पुरअतमाद लग रहा था। उसके पास आता पिस्तौल उसे पकड़ाते हुए मुस्कुराता हुआ बोला था, सजाए रखते हैं जो हंसी पे चेहरे की किरण, ना जाने रूह में कितने शगाफ रखते हैं। रोशनाल ने पिस्टल उसके हाथ से ले लिया था। उसके चेहरे पर दर्द का एक जहां था जो रोटी की खातिर ख्वार हो रहा था। उसे ज़िंदगी में फ़कीर तक भी फ्रॉडिये लगते थे। उसने बहुत से गरीब लोग देखे थे, लेकिन उनसे लहदा लगा था, दुनियावी मसाइल और उलझनों में गिरा हुआ, शिकवे ज़ुबान का हरफ तक नहीं। मुस्कुराहट से आंसुओं और अपने गमों को छुपाए रखा था। नाम क्या? रोशनाल का दिल दुखा था उनकी बातों पर। वो चंद लम्हे तो बोल नहीं सका था। मैं सरमद और ये साद, उसने एक लफ्ज़ में कहा था और फिर खड़ा हुआ था। तो मिस्टर सरमद, आप अकाउंटेंट की जॉब कर लेंगे मेरे ऑफिस में? उसने हाथ पीछे बांध कर कहा था। इस वक्त मजाक का कोई वक्त नहीं है सर, वो बेयकीनी की कैफियतों में घिरते अजरदा सा बोला था। कैसा मजाक? अगर इज़्ज़त की नौकरी करनी है तो कल सुबह आ जाना, मैं लगवा दूंगा। सर आप बहुत अच्छे हैं। वो ये कहता फरते जज्बात से उसके गले लगा था जब उसके जेब में पड़ा मोबाइल थरथराने लगा था। फ़ोन उठाओ। वो इरफान दुरानी का नंबर देखता गुस्से से कॉल उठा था। सर वो शख्स हमें मरवा देगा। वो फ़ोन पीछे करता अब सहमा था। मैं संभाल लूँगा बात को, इधर दो मुझे। सरमद फ़ोन आगे करता परेशानी से पीछे हटा था, जबकि रोशनाल ने फ़ोन अटेंड करके कान से लगाया था। काम हुआ कि नहीं? या ऐसे ही कुत्तों की तरह जंगल में भौंक रहे हो? दूसरी तरफ से इरफान दुरानी ने ऊंची आवाज़ में कहा था। हाँ हो गया है, तेरा नहीं मेरा इरफान दुरानी। तेरे कुत्ते जेल में हैं। तूने 4 साल पहले कहा था 2 टके के वकील, तेरा सिर्फ नाम ऊँचा है। आज अंदाज़ा हो गया होगा कि मेरा सिर्फ नाम ऊँचा नहीं, मुकाम भी ऊँचा है। और हाँ, कुत्ता तो तू है जो हर वक्त भौंकता रहता है। बस पता डाले इरफान दुरानी, तुम्हारा एक पल इसमें रिकॉर्ड है। वो आखिर केस में पता चलेगा जेद किसकी होती है। वो उसे उसी के लहजे में बोला था क्योंकि बकौल उसकी इज़्ज़त उनको देनी चाहिए जो इज़्ज़त के काबिल होते हैं। वो फ़ोन बंद करता उसे थमा गया था। भाई, आपकी अनायत एक तरफ और आपकी टक्कर एक तरफ। कसम से मुझे तो सही जालिम लगते हैं। मुझे लगता है लोहा खाते हैं। लोहा नहीं खाता, मैं हूँ ही लोहा। उसको देखकर उसे उसमें मस्तियाँ करता हिस्नाल नजर आया था। उसने बहुत गुंडे देखे थे, लेकिन ये गुंडा बहुत मासूम था। सर आपका हाथ जख्मी है, कोई चीज़ लगा दें? उसने रोशनाल के हाथ को देखते फिक्रमंदी से कहा था। शिट, वो इस मामले को सेट करता इतना बिजी हुआ कि उसे रोशनाल याद ही नहीं आई थी। सर हम आपका इंतज़ार करें? सरमद ने धीमे से लहजे में उसे मुखातिब किया था। नहीं, तुम लोग चले जाओ, मैं खुद आ जाऊँगा। अब की बार रोशनाल ने
रूखे से लहजे में कहा था और चल दिया था, जबकि वो दोनों इस पल पल बदलते बंदे को देखकर हैरान होते गाड़ी को ठीक करने लग पड़े थे। इशनाल, वो इस जगह तक भागता भागता पहुंचा था। उसने 2-3 दफ़ा पुकारा था, उसकी आवाज़ ना पाकर वो तशवीश में मुब्तला हुआ था। इशनाल, इशनाल। उसके दिल में खौफ बैठ गया था। वो दुआएं मांगने लग पड़ा था कि उसके साथ कुछ गलत ना हो। वो इतना इतना बेइख्तियार कैसे हो सकता था? वो झाड़ियों के अंदर दाखिल हुआ था, वो कहीं भी नहीं थी। वो परेशान होता भागा था। उसे आज तय कर लिया था कि अगर इशनाल ना मिली तो वो खुद को ज़िंदगी में कभी माफ़ नहीं करेगा। वो मजबूर था, लेकिन बेगैरत तो नहीं था। झाड़ी से गुजरते उसके वाइट कपड़े ख़राब हो गए थे। झाड़ियाँ लगने से उसके हाथों से मुसलसल खून आ रहा था, पर उसे परवाह नहीं थी। उसे परवाह उसकी थी जैसे घंटा पहले छुपा गया था। वो वाज़ें पुकारता इन झाड़ियों से निकला तो दरख्त के नीचे बैठी कांप रही थी, साथ में वेट कर रही थी। इशू, मेरी जान। वो भागता उसके पास बैठा था और उसके माथे पर बोसा दिया था। सॉरी सॉरी, या अल्लाह तेरा शुक्र है, बेसाख्ता उसकी ज़ुबान से निकला था। वो उसे लहता करते उसके आंसू साफ कर रहा था जब टिप टिप शिफाफ कतरे उसकी हथेली पर आ गिरे थे। उसका नाजुक जिस्म तूफान की जद में आती डाली के माने लटक रहा था। वो एक हाथ उसके हिजाब से पिन निकालता उसका हिजाब पलट गया था। इशनाल बख्त की ज़िंदगी में ये दिन भी आना था कि उसने जंगल में कुछ देर अकेला रहना था। उसका चेहरा देखते उसमें इतनी हिम्मत नहीं रही थी कि नज़र पर उसका चेहरा देख ले। खफासा उसका चेहरा था, उसकी आंखों में शिकवा शिकायत थी। वो अब उसे लेकर बैठा हुआ था। उसका पाकीज़ा चेहरा देखकर अपनी मोहब्बत के आगे घुटने टेक कर उसके कंधों पर लगी मिट्टी साफ की और झुककर वहाँ पर लब रखे थे। इशनाल तो फ़ोन की हल्की रोशनी में उसका एक लम्स महसूस करके वो चंकी रह गई थी। वो जो डर रही थी इस अंधेरे में, इस खौफ में वो अकेली जंगल में रही थी। उससे गुस्सा अपनी जगह, लेकिन नाराज़गी अपनी जगह थी। लेकिन उसका तहफ़्फ़ुज़ सुकून दे रहा था। वो टूटी हुई शाख की मानद ढलक कर उसके कंधे से आ लगी थी। रोशनाल जो हैरान था कि वो इतनी नाराज़गी के बावजूद उसमें छुप रही थी कि अगले ही पल उसको कीमती मताए की तरह अपने बाजुओं के हल्के में समेट लिया था। एक तरफ नफ़रत गुस्सा था, बेगानगी थी, तो दूसरी तरफ मोहब्बत के खुश्क सहराओं पर खुशियों की अब्र रहमत टूट कर बरसी थी। उसके मचलते आंसू उसने होंठों से चुने थे। वो एकदम कितनी अनमोल और कितनी ख़ास हो गई थी। उसके एक एक नक्श को चूमता वो अपने होशो हवास में नहीं था। अभी यही लड़की उसकी जान लेने वाली थी। अल्लाह का करम है तुम ठीक हो, ये कहते उसके चेहरे को फिर से मुअत्तर करने लगा था। इशनाल ने तो इतनी कुर्बत और इस खड़ूस शख्स का जुनून देखकर अपनी रंगत खो रही थी। छोड़े मुझे। उसकी इतनी जानलेवा कुर्बत में वो फड़फड़ा कर रह गई थी और फिर खुद ही एहसार से निकली थी। दोनों के दरमियान मायने खेज खामोशी थी। दोनों ही अपनी कैफियत के ज़ेर असर थे। जबकि रोशनाल ने उसे खामोश बैठे देखकर खुद उड़ता झुककर उसे बाजू में उठा लिया था, जबकि उसके सीने पर मुक्के मारती रह गई थी। उसके मुक्कों की परवाह किए बगैर गाड़ी तक लेकर आया था और उसे सीट पर बिठाया था और खुद चला गया था और ख़ुद गाड़ी की डिग्गी खोलकर चेक करने लगा था। इशनाल जो उसको 10 मिनट गाड़ी के साथ लगा देख रही थी, वो कार का दरवाज़ा खोलती उतरी थी। अब क्या हुआ है? वो उसके पीछे बाएं हाथ से कोई टूल उठाए सेट कर रहा था। गाड़ी पंचर है, वो टायर चेंज करना, तुम फिक्रमंद ना हो, बैठो गाड़ी में, आ रहा हूँ, वो नरमी से बोला और ये कहता हुआ टायर उठाकर नीचे ज़मीन पर बैठा था और पंचर टायर को लगाने लगा था। जब वो उसके पास ज़मीन पर आ बैठी थी, ये फ़ोन पकड़ो, टॉर्च लगाओ, मैं तब तक टायर चेंज कर लूँ। वो उसे फ़ोन पकड़ाता ये कहकर टायर लगाने लगा था। खून, ये क्या हुआ है आपको? इशनाल ने उसका ज़ख्मी हाथ देखा तो वो हकला कर रह गई थी। बस मामूली सी चोट है, हो जाएगी ठीक, वो बेपरवाह सा बना बोला था। आप बहुत ही जालिम हैं, ये चोट आपको मामूली लग रही है, आप इंसान ही हैं ना? वो आगे होती फिक्रमंदी से उसका हाथ थाम गई थी, जिसमें से खून अब भी निकल रहा था। उसके हाथ स्याह हो चुके थे, वाइट कपड़ों पर दाग के निशान, कशादापन, पेशानी पर बिखरे बाल, चेहरे पर भी हल्की हल्की खराशें थी। तो क्या करूं फिर? वो असली लापरवाही से बोलता उसे देखने लग पड़ा था। तो ड्रेसिंग करवा लें, और क्या करना है? ये तुम्हारा दिमाग पेपर देते वक्त निकाल कर रख तो नहीं गई थी क्या? अब इस वीरान जंगल में डॉक्टर कहाँ से लाऊं? वो खफकी से कहता बरहम हुआ था। अल्लाह जी। वो सर पर हाथ रखती गहरी सांस खारिज करती हुई बोली थी। वेट करें 2 मिनट। वो सर पर हाथ रखती गहरी सांस खारिज करती हुई बोली थी। वेट करें 2 मिनट, मैं आपको बताती हूँ दिमाग किसका नहीं है। वो ये कहती मोबाइल हाथ में उठाई उठ खड़ी हुई थी और 2 मिनट बाद वापस आई थी। पहले हाथ धो ले। वो उसके पानी से हाथ धुलवाने लगी थी, जिससे खून और बहने लगा था। उसके हाथ देखकर इशनाल के हाथ पांव फूल गए थे। वो बगैर परवाह किए बिना अपना हिजाब किया दुपट्टा जल्दी से उतार कर उसके गिर्द बांध दिया था। इशनाल जब तक समझता वो ये काम कर चुकी थी। वह बगैर दुपट्टे में थी। स्याह लंबे बाल जो उसने खुद ड्राई किए थे वो अब कुछ गर्दन के साथ लग रहे थे और कुछ चेहरे पर आए हुए थे। चेहरा बेदाग होने की वजह से लाइट की हल्की रोशनी में उसको बगैर देखता वो मस्मराइज हुआ था। उसका दिल इस हसीन पल में अटका था। कोई इतना प्यारा कैसे हो सकता है? उसको देखकर सोचता रह गया था। वो कमज़ोर नफ्स का मालिक नहीं था, लेकिन ये लड़की बगैर दुपट्टे के कमज़ोर कर देती थी। दुपट्टा क्यों उतारा है? वो सख्त लहजे में बोला था।
کہ کیا میں آپ کو اتنی بری لگتی ہوں کہ ہر وقت ڈانٹتے رہتے ہیں؟ وہ پل پل بدلتے اس دھوپ چھاؤں جیسے شخص کو دیکھ کر روحان سی ہوئی تھی، اور اس کو دیکھا وہ اس کو ہی دیکھ رہا تھا۔ اشنال شرمیلی سی مسکان لیے شرمائی تھی اور جھک کر اس کے زخمی ہاتھ پر پہلی دفعہ لمس چھوڑا تھا۔ پتہ ہے یہ ہاتھ میرے ستمگر محافظ کے ہیں جو مجھے خود تو پریشان رکھتا ہے لیکن پریشانی میں نہیں دیکھ سکتا۔ ان ہاتھوں سے صرف اور میری وجہ سے پریشانی صحیح ہے، آپ صرف برے بنتے ہیں لیکن برے ہیں نہیں۔ یہ بات اس وقت مجھے پتہ چلی ہے جب آپ مجھے ڈانٹ کر خود بے چین ہوتے ہیں، اور آپ مجھے صرف پردے پر ڈانٹ رہے ہیں جبکہ میرا پردہ تو آپ خود ہیں۔ بڑی امی کہتی ہیں کہ ہسبینڈ وائف ایک دوسرے کا لباس ہوتے ہیں، شوہر بیوی کا محافظ ہوتا ہے۔ اور کیا کہتی ہیں بڑی امی؟ وہ ہنستا ہوا اسے سننے کو بے چین تھا، یہ تک بھول گئے تھے کہ وہ جنگل میں تنہا بیٹھے ہیں۔ اور اگر تمہارا یہ پردہ بہک گیا تو تمہیں اس حالت میں دیکھ کر وہ یہ صرف سوچ ہی سکا تھا۔ روشنال شاکڈ تھا، وہ اس کو اتنا جج کرتی رہتی تھی، یہ اس کو علم نہیں تھا۔ سپرمین گاڑی جب ٹھیک ہوگی، اسے دور ہوتی بیٹھ گئی تھی۔ مجھے گاڑی کب ٹھیک ہوگی؟ اس سے دور ہوتے ہوئے بیٹھ گئی تھی۔ مجھے تو ٹھیک ہونے کے چانسز کم ہی لگ رہے ہیں۔ روشنال اس سے نظر ہٹاتا ٹائر ٹھیک کرنے لگ پڑا تھا۔ ہائے اللہ، اگر گاڑی ٹھیک نہیں ہوئی تو ہم ساری رات جنگل میں ہی رہیں گے کیا؟ شاید کچھ کہہ نہیں سکتا، وہ جو اپنا کام کر چکا تھا۔ اتنا اندھیرا ہے، ویران جنگل ہے اور جانوروں کے بولنے کی بھی آوازیں آ رہی ہیں۔ اب ہم کیا کریں گے سپرمین؟ وہ ٹائر لگا چکا تھا جب اسے پھر سے سہمی آواز سنائی دی تھی۔ ہرنی جیسی آنکھوں سے دیکھتی اور خوفزدہ سی بات کرتی وہ اس کی دل کی دنیا کو ایک پل میں تہہ و بالا کر گئی تھی۔ رومانس کریں گے ایشو میری جان، اسے معنی خیز لہجے میں کہا تھا جب اشنال کی سانسیں رک گئی تھیں۔ آپ مذاق کر رہے ہیں نا؟ وہ بے یقینی سے بولنے لگی تھی۔ آؤ یسو پنجو کھیلیں۔ اس کی حیرت سے کھلتی آنکھیں دیکھ کر بات بدل گیا تھا۔ سچی؟ اس کی بات سنتی ایکسائٹیڈ ہوتی کلیپنگ کرنے لگی تھی۔ مذاق اسے کہتے ہیں، وہ یہ کہتا اسے بازو میں اٹھا گیا تھا اور گاڑی میں لا کر چھوڑا تھا۔ اب گاڑی سٹارٹ کی تو گاڑی سٹارٹ ہو گئی تھی اور سنجیدگی سے کار ڈرائیو کرنے لگا تھا۔ وہ راستے میں ہی سو چکی تھی، اس کا سر بار بار اس کے کندھے پر آ رہا تھا۔ بال بکھر رہے تھے، اس نے ایک ہاتھ سے اس کا سر اپنے کندھے پر رکھا اور گھر کی طرف گامزن ہوا تھا۔ دن گزرتے جا رہے تھے، وہ شخص دن بدن تلخ ہوتا جا رہا تھا اور منال اس کی تلخی سزا سمجھ کر قبول کر رہی تھی۔ وہ تفسیر سے قرآن پاک پڑھ رہی تھی۔ ابھی وہ عشاء کی نماز پڑھ کر 18واں پارہ ختم کیا تھا جب حسنال روم میں آیا تھا۔ امی، بابا، خالہ، بابا اور آغا جان کہاں ہیں؟ امی، بابا اور آغا جان بہت ہی مجبوری سے اسے پوچھا تھا کیونکہ وہ اسے بات کرنا پسند نہیں کرتا تھا۔ کوئی فرد نہ دیکھ کر اسے پوچھا تھا۔ وہ آغا جان، خالہ اور بڑے ابو تو صغیر تایا اشنال اور روشنال کو لینے گئے ہوئے ہیں، وہ یہ کہتی بیٹھ کی چادر سیٹ کرنے لگی تھی۔ پھر تو یقیناً روشنال بھائی کے آنے کی سب سے زیادہ خوشی تمہیں ہو رہی ہوگی، لیکن کاش میں گھر ہوتا تو آغا جان کو روک دیتا اور تمہیں تمہاری چال میں کامیاب نہیں ہونے دیتا، کیونکہ تم تو اشنال کو زہر دینے سے بھی نہیں ٹلو گی۔ اور میں ایسا گھٹیا کام کیوں کروں گی؟ وہ میری بہن ہے۔ خوب کہی، جس بہن کو ساری زندگی پاؤں کی جوتی سمجھا اب اس کے لیے حمایتیں، یہ تو حیرت امیز بات ہے۔ وہ طنزیہ مخاطب ہوا تھا۔ تم اتنے گھٹیا سوچتے ہو، مجھے تم سے امید نہیں تھی۔ وہ شوق سے کھڑی ہو گئی تھی۔ میں گھٹیا سوچتا ہوں یا تم ہو ہی گھٹیا؟ وہ دور سے کھڑے ہوتا ہوا بولا تھا۔ اچھا چھوڑو، تمہارے لیے کھانا لگا رہی ہوں کچن میں، ادھر ہی آ جاؤ۔ اس کی بات کی عادی ہو گئی تھی، وہ مزید بات بڑھانا نہیں چاہتی تھی، اسی لیے باہر نکل گئی تھی۔ وہ کچن میں آیا تو ٹیبل پر کھانا پڑا ہوا تھا، بنا اس کی طرف دیکھے خاموشی سے کھانا کھانے لگ پڑا تھا۔ وہ کچن میں آیا تو ٹیبل پر کھانا پڑا ہوا تھا، بنا اس کی طرف دیکھے خاموشی سے کھانا کھانے لگ پڑا تھا۔ کافی پینی ہے تم نے؟ اس نے ایک نظر دیکھ کر اسے پوچھا تھا۔ بنا دو، ویسے میری سوچ بہت گھٹیا عورت ہو، آج تمہارے حسن کو خراج دینے کا کوئی دل نہیں ہے۔ تم تو خراج لینے کی عادی ہو گئی ہو، مگر میں ابھی ان باتوں میں ماہر نہیں ہوں نا، تجربہ تمہیں ہے، مجھے باتوں کا آئیڈیا ہے نا۔ میں نے ہمدردی میں نکاح کیا تھا، ورنہ تم اس قابل کہاں تھی؟ وہ حانہ تمیز لہجے میں سے کہہ کر اپنے غصے کی آگ ٹھنڈی کر گیا تھا۔ ان کے آنے اور اس کے خوشی سے بتانے پر اس کے سینے میں بھانپٹ جل اٹھے تھے۔ وہ جو اس کے جواب کی منتظر تھے، اس کی اتنی گری ہوئی بات سن کر اس کی آنکھیں ویران ہو گئی تھیں، وہ زرد پڑ گئی تھی، اس کو سانس لینے میں دشواری محسوس ہوئی تھی۔ کچھ دیر بعد اس کے اعصاب ڈھیلے پڑے تو اپنے لہجے کی بدصورتی کا احساس ہوا تھا۔ اسے محسوس ہوا کہ اس نے بہت غلط کہہ دیا، وہ ایسے جاہلی طرز عمل کا عادی تو نہیں تھا۔ اس سے پہلے بھی وہ اس سے کتنی دفعہ توہین کر چکا تھا، مگر آج کے الفاظ بہت زیادہ سنگین تھے۔ اس کی طرف دیکھا، اس کی متوحش ہوتی آنکھیں اور زرد پڑتا چہرہ دیکھ کر بہت ہی پشیمانی ہوئی تھی۔ اگر وہ مجرم تھی تو اسے کوئی حق نہیں پہنچتا تھا اس کی کردار کشی کرنے کا۔ وہ ساکت سی کھڑی ایسے ہی سپاٹ چہرہ لیے کھڑی تھی، مگر سانس لینے کی کوشش میں اس کی سسکی ابھری تھی۔ منال اٹھتا اس کی طرف آیا اور اس کے شانے پر ہاتھ رکھتا اسے پکارا تھا، جو اب سسک رہی تھی۔ وہ جو نیچے دیکھ رہی تھی، اس کے ہاتھ پکڑ کر چہرہ اٹھانے سے چہرہ پھیر گئی تھی۔ سوری، میں نے بہت غلط الفاظ ادا کیے، وہ بوجھل لہجہ لیے بولی تھی، مجھے ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا۔ اس کے کندھے پر دباؤ ڈالتا اس کی بدلتی کیفیت دیکھتا گھبرا کر بولا تھا۔
आदतें डालकर तवज्जो की अदम, जो बदलते हैं कमाल करते हैं। जी तो ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करती हूँ आप सबको पसंद आई होगी। अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा कि आज की एपिसोड आप सबको कैसी लगी। आप सबकी राय का, आप सबके कमेंट्स का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। अच्छा रिस्पॉन्स दीजिएगा। इसके अलावा जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें। ठीक है, तो आप सबकी राय का इंतज़ार रहेगा। क्या लगता है कि क्या हसनाल मिनाल को माफ़ कर पाएगा या इनकी ज़िंदगी में आएगा कोई नया तूफ़ान? आप सबकी राय का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। और क्या लगता है कि रोशनाल इशनाल को मना पाएगा वापस अपने घर आने पर, या इशनाल खड़ा कर देगी कोई नया तूफ़ान? आप सबकी राय का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। अच्छा रिस्पॉन्स दीजिएगा, ज़रूर बताइएगा कि आज की एपिसोड कैसी लगी। इसके अलावा जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें। ठीक है जी, तो चलें एक दफ़ा कमेंट सेशन देखते हैं, फिर अपनी वीडियो एंड करेंगे। जी तो चलें कमेंट सेशन देखते हैं। सबसे पहले मोहम्मद तुफैल का कमेंट है, अस्सलाम वालेकुम आपी जी, कैसी हैं आप? एपिसोड बहुत अच्छा था, बहुत शुक्रिया आपका। रुशनाल के साथ बहुत बुरा हुआ है, मिनाल के साथ अच्छा हुआ है, अब उसकी चाल सबके सामने आ गई है। चलिए आगे देखते हैं क्या होता है। वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ एंड थैंक यू वेरी मच मोहम्मद तुफैल। आपका कमेंट बहुत मज़े का था और बिल्कुल अब आगे देखते हैं कि क्या होता है। मिनाल अपने किए पर शर्मिंदा तो है, लेकिन जो ये इंसान है ना, ये शर्मिंदा हुए इंसान को और जलील करते हैं। अब देखते हैं कि हिस्नाल आगे क्या करता है। आगे भी आपकी राय का इंतज़ार रहेगा। थैंक यू वेरी मच। देन हुसैन मौला कह रहे हैं सुपर अमेजिंग, थैंक यू वेरी मच हुसैन मौला। मुअज़्ज़म सईद कह रहे हैं नाइस, थैंक यू वेरी मच मुअज़्ज़म सईद। मोहम्मद यासीन कह रहे हैं बहुत अच्छी है, थैंक यू वेरी मच मोहम्मद यासीन। सारा ख़ान कह रही हैं वेरी नाइस, थैंक यू वेरी मच सारा ख़ान। माज कह रहे हैं वेरी गुड नॉवल, थैंक यू वेरी मच माज। ज़ैनब कह रही है नाइस, थैंक यू वेरी मच ज़ैनब। अयान बेग कह रहे हैं नाइस, थैंक यू वेरी मच अयान बेग। वैसे आप लोग को खैरियत है? आप लोग नाइस गुड वेरी नाइस वेरी गुड दोबारा इस चीज़ पे आ गए तो लॉन्ग कमेंट्स किया करें, ठीक है ना। फ़िज़ा कह रही है शुक्रिया आपी, थैंक यू वेरी मच फ़िज़ा। सीमा कह रही है नाइस नॉवल, थैंक यू वेरी मच सीमा। इतना शॉर्ट कमेंट क्यों भाई? शानजा अफ़ीफ़ कह रही हैं ज़बरदस्त हैप्पी, थैंक यू वेरी मच शानजा। गौसिया कह रही हैं नाइस, थैंक यू वेरी मच गौसिया। मुस्तफ़ा नियार कह रहे हैं ज़बरदस्त हैप्पी, थैंक यू वेरी मच मुस्तफ़ा नियार। आयशा क्वीन कह रही हैं अस्सलाम वालेकुम नाइस नॉवल, थैंक यू वेरी मच। वालेकुम अस्सलाम। सीमा की तबीयत ठीक नहीं है, वो हॉस्पिटल में है। वो सो सैड। अल्लाह पाक उन्हें सेहत व तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता करें। प्लीज़ मेरी जान के लिए दुआ कीजिएगा ज़रूर भैया, आप लोगों के साथ ही हैं मेरी दुआएं। अल्लाह पाक उसे जल्द सेहत याब करे और वो जल्दी से वापस आ जाए। डोंट वरी, इंशाल्लाह वो जल्द ठीक हो जाएगी। उस्मा कह रही हैं बहुत अच्छा नावल है, थैंक यू वेरी मच उस्मा। शहरीन शहज़ादी नाइस हैप्पी, थैंक यू वेरी मच शहरीन शहज़ादी। जहर लगते हैं इस तरह की स्टोरी से, इनमें इतना टॉर्चर दिखाया जाता है। चलें भैया आप ना पढ़े, मुस्तफ़ा ने यार ने इस कमेंट का जवाब दिया हुआ था, मैं अब दोबारा नहीं दूंगी। सारा ख़ान कह रही है नाइस, थैंक यू वेरी मच सारा। मास कह रहे हैं थैंक्स बहुत ज़बरदस्त, थैंक यू वेरी मच मास। बस आई थिंक सो यही कमेंट्स हैं आज हमारे। स्टैटिकल का कमेंट नहीं है। माज कह रहे हैं प्लीज़ नेक्स्ट पार्ट दे दो। माज इसके नेक्स्ट 2 पार्ट्स और अपलोड हो चुके हैं, हम देखें जाके आपको पता चल जाएगा, ठीक है जी। तो ये थे हमारे कमेंट्स। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की एपिसोड अच्छी लगी होगी। अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा कि आज की एपिसोड आप सबको कैसी लगी। आप सबके कमेंट्स का, आप सबकी राय का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। तो अब हम इंशाल्लाह मिलेंगे कल इस नॉवल के एपिसोड नंबर 5 के साथ, 5 या 6 आई थिंक 6 के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।